मिस फेरी टेल्स में तो शहजादी ने बदसूरत मेंढक को पूरी ताकत से दीवार पे दे मारा था। जो ही मेंढक दीवार से टकराया तो वो खूबसूरत शहजादा बन गया। इस तरह शहजादा असल रूप में वापस आ जाता है। लेकिन मेरे फ्रेंड अली को उसकी मामा ने ज़रा डिफरेंट स्टोरी सुनाई है। हिसाब का सवाल हल करते हुए अतीब को कुछ याद आया तो फौरन उससे पूछ बैठा। टेक्स्ट बुक की वर्क गिरदानी छोड़कर वो पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जे हो गई। अली की मामा ने उसे क्या बताया है? वो कहती हैं शहजादा दीवार से टकराने से वापस अपनी असल शक्ल में नहीं आया था, बल्कि जब शहजादी मेंढक को चूमती है तो वो इंसान बन गया। कितना डिफरेंस है ना इन दोनों बातों में। हालांकि स्टोरी तो एक ही है। 8 साला अतीब कुछ इस मासूमियत से बोला कि वो बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। माई स्वीट हार्ट, वक्त गुजरने के साथ साथ ग्रेम ब्रदर्स की स्टोरीज में काफ़ी तब्दीलियां आ चुकी हैं। अब मालूम नहीं उनके ओरिजिनल कलेक्शन में क्या था, शहजादी का चूमना या दीवार से मेंढक को दे मारना। बहरहाल गलत अली की मामा ने भी नहीं सुनाई। हो सकता है उनके पास जो स्टोरी बुक है उसमें यही लिखा हो। प्यार से जवाब देते हुए उसकी नज़र बेख्तियार वॉल क्लॉक पर पड़ी। दिन का 1 बज रहा था। ग्लास विंडोज़ पे पड़े भारी पर्दे की वजह से वो पहर का तयन करने से कासिर थी। ताहम क्लॉक ने उसे बखूबी बावर करवा दिया था कि उसे आज मामूल से देर हो चुकी है। अरे कहाँ चल दी? कोल्ड ड्रिंक तो लो, खाने का भी टाइम हो रहा है। इसी दम ताज़ा गुस्ल लिए हुए निकरी निकरी सी सारा ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। उसके हाथ में छोटी सी ट्रे थी जिसमें मैंगो स्क्वैश के 2 ग्लास रखे थे। उसे बैग और चादर संभालता देखकर बेसाख्ता टोक टोक दिया। बस बाजी चलती हूँ, बहुत देर हो गई है। कुछ देर बाद असर की अजान भी होने वाली है। ओके, अपनी सैलरी तो लेती जाओ। ग्लास उसके हाथ में थमाने के बाद सारा ने टेबल की दराज से पर्स निकाला और हजार हजार के 7 नोट उसकी तरफ बढ़ाए। बिलाल तुमसे बहुत मुतमईन है। अतीब के मिड टर्म्स एग्जाम्स का रिजल्ट देखकर मुझसे कहने लगे कि अब अतीब की ट्यूटर की सैलरी बढ़ा देनी चाहिए। सारा ने मुस्कुरा कर बताया, मेरा कोई ख़ास कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये अतीब की अपनी मेहनत और लगन है जो मतलूबा रिजल्ट लाता है। आपका बेटा बहुत जीनियस है, बाज़ औक़ात तो मुझे भी लाजवाब कर देता है। धीमे से मुस्कुराते हुए उसने एक नज़र क्यूट से अतीब पे डाली जो अब अपनी किताबें समेट रहा था। भाभी की नाराज़ी के ख्याल से गिलास घटाघट चढ़ाया, पैसे पर्स में डालकर वो सारा को खुदा हाफिज कहकर जल्दी से बाहर निकल आई। जून का आग बरसाता सूरज रोज की तरह जमीन को दहका रहा था। स्याह तारकोल की सड़क दूर तक वीरान नजर आ रही थी। शहरी हदूद से निकलकर सड़क पे आते ही उसे तेज तेज कदम उठाने शुरू कर दिए थे। सड़क तांबे की मानिंद गर्म थी जिसकी तपिश को वो जूती के तलवे से भी महसूस कर रही थी। लेकिन वो मौसम की शिद्दत और रास्ते की तवालत के बजाय सिर्फ उनकी 7,000 रुपयों के बारे में सोच रही थी। उसकी पूरे 1 महीने की मेहनत का सिला, बेशुमार छोटी छोटी ख्वाहिशें और ज़रूरतें थीं जिन्हें इन 7,000 रुपयों ने पूरा करना था। कल संडे है, इंशाल्लाह मार्केट का चक्कर लगाऊंगी। ये चप्पल तो आखिरी दमों पे है, किसी वक्त भी दगा दे सकती है। नए शूज़ लूंगी, साथ में कट पीसों से 1-2 सूट भी। मेरे पास तो डल सूट हैं जिनके रंग और डिज़ाइन न जाने क्या थे। अब तो धुल धुल कर किसी भी वक्त दर्जी बन सकते हैं। शैम्पू भी तो ख़त्म है। दिल ही दिल में शॉपिंग लिस्ट तैयार करते हुए उसे पता ही नहीं चला कि उसके कदम सब्ज रोगन वाले लकड़ी के दरवाजे पे जाके रुक गए हैं। दरवाज़ा खुला था, सिर्फ पट मिले हुए थे। घर में 4 सू तारीकी का राज था। भाभी के कमरे से रूम कूलर का तेज शोर आ रहा था। पेट में चूहों की उछल कूद मची थी। वो अपने कमरे में जाने की बजाय सीधा किचन में चली आई। चादर उतारने के बाद मुंह हाथ धो के जूही देगची में झांका तो खासी मायूसी हुई। सिर्फ पैंदे में थोड़ी सी दाल लगी हुई थी, हालांकि वो सुबह निस्फ देगची पका कर ही निकली थी। हॉट पॉट में भी सिर्फ आधी रोटी बची थी। ये कोई आज नहीं रोज़ का मामूल था। खाना निकालते हुए भाभी हमेशा उसके वजूद को फरामोश कर बैठती। उसके हरफे शिकायत जुबान पे लाने से कबल ही भैया के सामने इल्ज़ाम धर देती कि काम से जी चुराने को वो गिन के ही रोटियां पकाती है। सालन भी इतना कि बच्चों को पेट भर खिलाने के बाद उनके लिए भी नहीं बचता, उसके लिए कहाँ से रखती। महबूब लाडली बीवी जिसे वो 1000 चाव से ब्याह कर लाए थे, दिन में भूखी रह जाए। अयाज भैया तड़प ही तो उठे। एमल, तुम कम से कम 4 रोटियां इजाफी बना लोगी तो तुम्हारी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सालन भी कटोरी भर ज्यादा बना लिया करो। भैया की हिदायत पे मनोअन अमल किया, मगर नतीजा तवक्कुआत के बरक्स निकला। गजब, खुदा का ऐसा बेरहम दिल है इस लड़की का तो। जरा जो भाई की मेहनत का ख्याल कर ले। हॉट पॉट है तो आधा रोटियों से भरा पड़ा है। पूरा डोंगा रोज डस्टबिन की नजर होता है। अपना तन घिस्सा तो पता चलता। कोई अंधी कमाई है जो यूं लुटा रही हो। खबरदार, कल से 1 रोटी भी इजाफी न पके। बासी रोटी किस काम की, पूरा हिसाब और अंदाज़ा रखा करो। भाभी के वावेले से घबरा कर उसे पहले से ज़्यादा मोहतात होकर पूरा हिसाब और अंदाज़ा लगाकर खाना पकाया था, मगर नतीजा वही ढाक के 3 पात। उसके लिए सालन पैंदे से लगा हुआ ही बचता।
اور روٹی ایک آدھ۔ بھابھی کا مقصد بھیا کی نظروں میں اسے گرانا اور اس کی تذلیل کرنا تھا، جس سے بچنے کی خاطر وہ ان کی بے رحم فطرت کی تسکین خاموش رہ کر بخوبی کر رہی تھی۔ کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ کمرہ کیا تھا، ایک چھوٹا سا سٹور روم، جس میں ایک طرف گھر کا کاٹ کباڑ پرانے صندوق رکھے تھے، باقی جو جگہ بچی وہاں اس نے کسی نہ کسی طرح اپنی چارپائی گھساری تھی، ساتھ میں اماں کے جہیز کی چوبی الماری، جس میں اسے اپنے گنتی کے چند جوڑے کتابیں اور دوسری استعمال کی چیزیں سلیقے سے رکھی تھیں۔ چارپائی پہ دراز ہوتے ہی اس کی نظر روز کی طرح الماری کے اکھڑے ہوئے پٹ پر گئی۔ چند سال قبل دائیں پٹ کو دیمک لگ گئی تھی، جس کی وجہ سے کنڈا اکھڑنے سے پٹ لٹک گیا تھا۔ جی میں کئی بار الماری کی مرمت کا خیال بلکہ خواہش پیدا ہوئی، لیکن ہزار کوششوں کے باوجود بھی وہ اسے ٹھیک نہ کرا پائی۔ تنخواہ کے پیسے ہاتھوں سے ایسے سرکتے کہ خبر ہی نہ ہوتی۔ ایک آزردہ نظر الماری پہ ڈالنے کے بعد وہ آنکھیں موند کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ صرف الماری پہ ہی کیا موقوف، گھر کا بیشتر سامان اماں کی جہیز پر مشتمل تھا۔ اماں ڈپٹی کلیکٹر کی بیٹی تھیں، ڈھیروں سامان لائیں۔ ابا بھی اعلیٰ افسر تھے۔ معقول آمدنی، گھر نو بنو چیزوں سے آراستہ تھا۔ یہ ابا کی آمدن کا ہی تو اعجاز تھا کہ ایمل اور ایاز بھیا نے شہر کے بہترین اسکولوں میں تعلیم حاصل کی، اعلیٰ پوشاکیں زیب تن کی، من پسند غذا کھائی۔ پھر نہ جانے کس ظالم کی نظر ان کی ہنسی بستی زندگی کو لگ گئی۔ ابا دفتر گئے تو واپسی پہ ان کی لاش ایمبولینس میں آئی۔ کسی بے رحم نے اپنی گاڑی کی ٹکر سے ان کی زندگی کا چراغ گل کر دیا تھا۔ اماں و ابا کی باہمی محبت، ذہنی ہم آہنگی اور ایک دوسرے کے لیے چاہت و وارفتگی خاندان بھر میں ضرب المثل تھی۔ ابا کے جانے کے بعد اماں بھی احساس جدائی تھپکتی، غم فرقت کو لوریاں دیتی، خود بھی 2 سال بعد ابا کے پہلو میں مٹی اوڑھ کر سو گئیں۔ وقت نے ایسی ظالم کروٹ لی کہ گزرے ایام صرف خواب و خیال بن کر رہ گئے۔ گھر سے خوشحالی تو ابا کے جاتے ہی رخصت ہو گئی تھی، محبت، سکون اور خوشیاں بھی دبے پاؤں نکل گئیں۔ ابا کی محنت، ایمانداری اور محکمے کی بے لوث خدمت کو دیکھتے ہوئے ایاز بھیا کو اسی دفتر میں درجہ دوم کی نوکری مل گئی، اور ایمل، جس نے مڈل تک شہر کے مہنگے اسکول میں تعلیم حاصل کی تھی، میٹرک سرکاری اسکول سے امتیازی نمبروں سے پاس کرنے کے بعد ایف اے کی تیاری گھر بیٹھ کر کرنے لگی، کیونکہ بھیا کی آمدنی کسی قسم کی عیاشی کی متحمل نہیں ہو سکتی تھی۔ یہ خیال سراسر ندرت بھابھی کا تھا، ورنہ گھر کے حالات تو پہلے سے بھی بہت بہتر ہو چکے تھے۔ گھر کے اخراجات تیزی سے بڑھ رہے ہیں، تم اپنی چھوٹی چھوٹی ضروریات خود پوری کرنے کی کوشش کرو۔ کوئی سوئی فریم، کوئی سلائی مشین خالی صورت سے بھی آگے نہیں چلے گی۔ ہر سال ایک ننھے مہمان کی آمد پہ بھابھی اس پہ چڑھ دوڑتی۔ سلائی کڑھائی تو دور کی بات، اماں نے کبھی خود سے اٹھ کر اسے پانی بھی نہیں پینے دیا تھا۔ ہمیشہ میری رانی، میری لاڈو کہہ کر پکارتی۔ ایک بار اماں کے سر میں درد کی وجہ سے اسے انڈا ابال لیا تھا، اس پہ بھی ابا نے اماں کو بے بھاؤ کی سنا ڈالی تھی کہ ان کی شہزادی سے تنکا دوہرا کرنے کا کام بھی نہ لیا جائے۔ زندگی تیرے رنگ ہزار۔ اب تو سارا دن کام میں جتے رہنے کے بعد چوتھے دن چوٹی کھول کر بالوں کو سلجھانے کا خیال اسے آتا۔ اپنی تعلیم کا بہترین مصرف اسے ٹیوشن کی صورت میں مل گیا تھا۔ سیلری کے 2-3 ہزار اپنے پاس رکھنے کے بعد وہ ساری تنخواہ ندرت بھابھی کے حوالے کر دیتی، لیکن ان کی تیوری کے بل کبھی نہ جاتے۔ حد درجہ لالچی، حریص اور خود غرض فطرت، وہ 2-3 ہزار بھی ایمل سے ہتھیار لیتی، اماں کی ساری چیزیں اپنے قبضے میں لے لیں۔ برتن، کپڑے، پردے، مشینری، بس یہی الماری تھی جسے وہ کھینچ کانچ کر اپنے کمرے میں لے آئی تھی۔ اپنی ماں کی یادگار نشانی اسے بڑی محبوب تھی، تبھی تو اس کی مرمت کا خیال ہر وقت اس کے ذہن پر سوار رہتا۔ نیند کی گود میں سر رکھنے سے پہلے وہ ٹھان چکی تھی کہ وہ کل سب سے پہلے یہی کام کرے گی، مگر وائری قسمت، پہلے اس کی کون سی خواہش پوری ہوئی تھی جو یہ آسانی سے ہو جاتی۔ اسی شام چائے پیتے ہوئے بھابھی نے پوچھ لیا، ایمل، آج 5 تاریخ ہے، تنخواہ نہیں ملی تمہیں؟ جی بھابھی، مل گئی ہے۔ وہی لگے بندے 7,000 ہوں گے، تم سارا سے کہتی کیوں نہیں ہو کہ وہ تمہاری تنخواہ بڑھائے؟ مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، مجھے تو لگتا ہے اس نے تنخواہ بڑھائی ہے، تم مجھے بتا نہیں رہی۔ بھابھی کا انداز مشکوک تھا۔ نہیں بھابھی، بڑھائی تو نہیں، البتہ بڑھانے کا کہہ رہی ہیں، فی الحال تو یہی 7,000 ہے۔ خود پہ جبر کر کے وہ تحمل سے بولی، اچھا خیر، جتنے بھی ہیں گزارا کر لوں گی، نومی کو دوسرا ہفتہ ہے، 10 الٹیاں چل رہی ہیں، بچہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہا، کسی قابل ڈاکٹر کو دکھاتی ہوں، الینا کے اسکول میں مینگو پارٹی ہونے والی ہے، اس کا بھی یلو سوٹ بنانا ہے، گھر کا ریگولیٹر بھی لینا ہے، کہاں سے اتنے خرچے پورے کروں میں؟ اخراجات کی ایک لمبی فہرست ان کی نوح کے زبان پر ہمیشہ جاری رہا کرتی تھی۔ بھابھی، مجھے اپنے لیے 1-2 لون کے سوٹ لینے ہیں، چپل بھی ٹوٹ چکی ہے۔ بے حد عاجزانہ لہجے میں ایک درخواست پنہاں تھی۔ یہ درخواست تھی یا دعوت مبارزت؟
हाँ हाँ, भाई ने अपना कलेजा साड़ के पाला पोसा, आज उसकी औलाद तंगी में है तो महारानी को लल्ले तलल्ले सूझ रहे हैं। अपना जत्था पालो, ऊपर से इन मुफ्त की जोंकों को भी नहीं को भी झेलो। बहनें भाइयों का बोझ हल्का करने के न जाने कितने जतन करती हैं, और एक ये मोहतरमा है जिन्हें घर की दाल रोटी से ज्यादा अपनी ख्वाहिशात अजीज है। नुदरत जाहिलों की तरह हाथ नचा नचा कर उसकी जात के बखिए उधेड़ने लगी। रात भैया के आने तक यही पावेला जारी था। एमल, ये क्या, ये हर महीने शोर शराबा कैसा? तुझे खिला सकता हूँ तो तेरे विदा की जिम्मेदारी भी मुझ पे है। तू काहे को पाई पाई जोड़कर अपना जहेज बनाने में हलकान हो रही है? टीवी में महव अयाज भैया को बीवी का शोर सख्त डिस्टर्ब कर रहा था। झुंझला कर तुलसी से उससे मुखातिब हुए। जी भैया ठीक है। एक शिकवा के ना नजर अपने मार जाए पे डाल के उसने 7,000 भाभी की हथेली पे रख दिए थे। घर में एकदम सुकून दर आया था। बहुत खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। बस उस रात देर तक उसका तकिया आंसुओं से भीगता रहा। आज रुखे यार पे वो ताजगी, दिलकशी और रानाई नजर नहीं नहीं आ रही जो हम हमेशा से उस हसीन और जमील मुखड़े पे देखते आ रहे हैं। ऑफिस में दाखिल होते ही 7 जूतों समेत ग्लास टेबल पे चढ़कर बैठ गया था। ये बेतकल्लुफाना हरकत इन दोनों की गहरी दोस्ती की मजहर थी। बकवास मत करो, मेरे चेहरे के लिए ये जनाना अल्फाज रह गए हैं। कोई मर्दाना वजाहत को सराहने वाला लफ्ज नहीं मिला तुम्हें? फरहाद मुस्कुराहट दबाते हुए पेपर्स को तरतीब देने लगा। अजी, आपको सराहने बल्कि सर चढ़ाने के लिए हसीनों, महजबीनों और नाजीनों का जमे गफीर ही काफ़ी है। फिलहाल तो मेरा इशारा इस उलझन की तरफ है जो इस वक्त साफ तुम्हारे चेहरे पर नजर आ रही है। साथ बगौर उसके चेहरे को तकते हुए बोला, खूब अंदाजा लगाया तुमने। मैं वाकई बहुत डिप्रेस्ड हूँ। एक गहरी सांस लेकर वो रॉकिंग चेयर की पुश्त से टेक लगाकर झूलने लगा। डिप्रेशन की नोयत? यार वही हर माँ का मसला। ग्रैनी की नर्स काम छोड़ गई है। वो कदरे झुंझला कर बोला। बहुत खूब, ये तो मसला कश्मीर से भी ज्यादा अहमियत का हामिल है। साथ बेसाख्ता हंसा। बी सीरियस साथ, मैं वाकई बहुत परेशान हूँ। अब एक हफ्ते के अंदर एक नई नर्स कहाँ से ढूंढूं? नेक्स्ट वीक मेरी अपनी शिकागो की फ्लाइट है। साथ की मुस्कुराहट को नज़रअंदाज करते हुए वो संजीदगी से बोला, क्यों? अब ये नर्स किस जुर्म की वजह से अपनी रोटी पे लात मार बैठी? साथ हनूज मुस्कुरा रहा था। बस यही कि सोते में खर्राटे बहुत जोर से लेती थी। वो अजीब बेबसी से बोला तो साथ कहका मारकर हंस पड़ा। जो पिछले महीने अपनी नौकरी से बर्खास्त की गई थी, गालिबन वो जुओं की फैक्ट्री थी, और उससे पहले वाली खाती बहुत ज्यादा थी। फरहाद, तुमने नोट किया है ग्रैनी ग्रैनी जैसी हमदर्द, मेहरबान और नरम दिल खातून सिर्फ इन नर्सिस के साथ ऐसा क्यों बिहेव करती हैं? बाकी सारे मुलाजमीन के साथ तो वो अपने बच्चों जैसा सलूक करती हैं। साथ ने एकदम संजीदा होते हुए उससे इस्तफसार किया। कुछ देर पहले वाली शौकी का नामो निशान तक न था। क्या मतलब? वो साथ की बात समझ नहीं सका। इसमें ना समझने की कौन सी बात है? वो सिर्फ प्यार, मोहब्बत और अपनों की कंपनी चाहती हैं, जो ये पैसों की खातिर काम करने वाली नर्सेज उन्हें नहीं दे पाती। उन्हें मनचाही खुशियां सिर्फ तुम्हारे वजूद से ही मिल सकती हैं, और जनाब के पास वक्त कहाँ। एक पाँव न्यूयॉर्क में होता है तो दूसरा लंदन में। क्या कीजिएगा, हमें रोजगार से फुर्सत क्या मिले? यहाँ तो हमें जाना भी जी को लगा हुआ है। साथ गहरे तंज से बोला, दिस इज टू मच साथ, तुम मेरी प्रॉब्लम्स अच्छी तरह समझते हो। साथ के तंजिया लहजे पे वो बुरा मानकर बोला, मेरा सारा बिजनेस बाहर इस्टेब्लिश है। मैं हर 2 माह बाद ग्रैनी के पास चक्कर लगा तो लेता हूँ। अपनी तरफ से उसने ठोस तोड़जी पेश की। तुम उनकी रियल प्रॉब्लम नहीं समझ रहे हो, बल्कि समझ कर भी अनजान बन रहे हो। वो एहसास तन्हाई का शिकार है। उनके दोनों गुर्दे तकरीबन काम करना छोड़ चुके हैं। उनकी हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है। उन्हें घर में सिर्फ खुशी, सुकून, हंगामा और रौनक ही मतलूब है। ये डॉक्टर्स, नर्सिस नहीं। ये सारी चीज़ें उन्हें तुम, तुम्हारी बीवी और तुम्हारे बच्चे ही दे सकते हैं। बस इतनी सी तो उनकी ख्वाहिश है, जो तुम बिलियन कमाने के बावजूद भी पूरी नहीं कर पा रहे हो। मुतासिफाना अंदाज में बोलते हुए साथ ने कॉफ़ी का घूंट भरा, जो अभी कुछ देर पहले पियोन रख गया था। उसका मग हनूज अनछुआ पड़ा था। चेहरे पर सख्त इज़्ज़राब और बेचारगी थी। सिकंदर हयात और शुमाइला सिकंदर के बाद अब ग्रैनी ही उसका सब कुछ थी, जिन्होंने अपनी पुरशफ़क़त आगोश में उस वक्त ले लिया था जब शुमाइला उसे जन्म देने के चंद लम्हों बाद ही मुल्क अदम रवाना हो गई थी। वो इन दिनों हार्वर्ड से MBA की तालीम हासिल कर रहा था जब सिकंदर हयात हरकत कल्ब बंद हो जाने से इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। अपनी मेहनत, जहानत और काबिलियत से चंद सालों में उसे अपने वालिद का कंस्ट्रक्शन बिजनेस कई ममालिक में फैलाकर मुमताज़ कारोबारी शख्सियात में अपना नाम शामिल करा लिया। मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा होने के बावजूद भी बिगड़े हुए अमीरजादों की रविश कभी भूल कर ना अपनाई। 200 के हल्के में लेडी किलर के नाम से मशहूर होने के बावजूद कभी अपनी दौलत और बेपनाह वजाहत से गैर ज़रूरी फ़ायदा उठाने की कोशिश न की। उसकी कामत दिल को छूती, उसकी चाल धड़कनों में हलचल मचा देती।
بقول سعد کے مقابل کو چت کرنے کے لیے اس کی جان لیوا مسکراہٹ ہی کافی ہے۔ بے حد ہینڈسم اور وجیح فرحاد سکندر خود اس وقت چاروں شانے چت ہو گیا جب نیو جرسی کے کافی بار میں اس کی ملاقات جینیفر ڈین سے ہوئی۔ گوری رنگت، گہری نیلی آنکھوں اور براؤن سلکی بالوں والی بدیسی حسینہ کے اس کو اسیر کرنے کی وجہ اس کی خوبصورتی نہیں بلکہ حد سے بڑھی ہوئی ذہانت تھی جس نے فرحاد کو بے حد متاثر کیا تھا۔ جینیفر پولیٹکس کی طالبہ تھی، انقلابی خیالات کی حامل، کئی ترقی پسند تنظیموں کی روح رواں بھی تھی۔ فرحاد کو اپنے کردار پر ہمیشہ ناز رہا، گو کہ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کی وجہ سے کئی لڑکیوں سے اس کی دوستی رہی، لیکن یہ دوستی ہمیشہ اخلاقیات و تمیز کے دائرے میں ہی رہی۔ یہ گرینی کی تربیت کا ہی اثر تھا، اسی لیے تو جینی کے لیے اپنے دل میں پنپتے جذبات کا ادراک ہوتے ہی اسے اپنی زوجیت میں لے لیا۔ تاہم بے حد فرما برداری اور اطاعت گزاری کے باوجود وہ گرینی کو پاکستان میں اپنی شادی سے مطلع نہیں کر پایا۔ جینی نے شادی کے وقت شرط یہی رکھی تھی کہ وہ تا حیات قیام اپنے وطن امریکہ میں ہی کرے گی، کیونکہ پاکستان کی آب و ہوا اسے سوٹ ہی نہیں کرے گی۔ نئی غربت کے خمار کے زیر اثر فرحاد نے اس کی ہر بات بخوشی مان لی تھی، لیکن یہ خوشی کچھ عرصے کی مہمان ثابت ہوئی۔ اگر گرینی کے پاس زیادہ ٹائم بسر کرتا تو جینی فوراً اسے اسٹیٹس آنے کا آرڈر دیتی۔ ادھر 3 ماہ سے زیادہ اس کی غیر حاضری پہ گرینی اس کی یاد میں اتنی ملول رہا کرتی کہ اپنی صحت خراب کر بیٹھی۔ وہ تو عجیب مصیبت میں آن پڑا تھا، کبھی کبھی ان کی کھینچا تانی میں اسے یوں لگتا جیسے اس کے اعصاب کام کرنا چھوڑ دیں گے۔ اس وقت بھی کنپٹیاں دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے سہلاتے ہوئے وہ سخت اپسٹ لگ رہا تھا۔ بے بسی اور بے چارگی اس کے چہرے سے ہویدا تھی۔ دیکھو فرحاد، تم جینی کو سمجھاؤ، کنونس کرو، گرینی کی حالت ایسی نہیں کہ وہ ٹریول کر سکیں۔ تم جینی سے کہو چند سال کے لیے پاکستان آ جائے، بہت ممکن ہے کہ وہ گرینی کا دل جیت لے۔ اس صورت میں گرینی بھی امریکہ جانے پہ رضامند ہو سکتی ہیں، پھر تمہارے لیے مینیج کرنا آسان ہوگا۔ مگر سب کے لیے تمہاری وائف جینیفر کا تم سے ایگری کرنا ضروری ہے۔ جسٹ کنونس ہر۔ سعد نے جینی کے متعلق اپنی ناگواری چھپاتے ہوئے دوستانہ انداز میں اسے سمجھایا۔ فرحاد نے اپنی شادی سے سعد کو مطلع کیا تھا۔ سعد کو خاصی مایوسی بلکہ دکھ ہوا تھا، کیونکہ گرینی فرحاد کے لیے سگھڑ، شریف اور باکردار لڑکی کی خواہاں تھی۔ یہ بات سعد بخوبی جانتا تھا، تاہم فرحاد کو بے حد خوش و سرشار پا کر اپنی ناپسندیدگی چھپاتے ہوئے پرزور مبارکباد ضرور بھیج دی تھی۔ دونوں کا اسکول کے زمانے سے ساتھ تھا، تبھی فرحاد اپنا ہر مسئلہ بلا جھجک سعد سے شیئر کر لیا کرتا تھا۔ سعد کا مشورہ سن کر وہ کچھ مطمئن تو ضرور ہوا تھا، تاہم چہرے سے مایوسی صاف جھلک رہی تھی۔ غالباً اسے جینی کے مزاج کا علم تھا۔ ایک گہری سانس بھر کر اس نے یہ بات سعد سے کہہ بھی دی۔ تمہارا مشورہ اپنی جگہ درست ہے، مگر میں نے جینی کی اس شرط کو اول روز سے ہی مان لیا تھا کہ میں اسے پاکستان آنے پر مجبور نہیں کروں گا۔ اس کا لہجہ شکست خوردہ تھا۔ سعد کے چہرے سے تناؤ جھلکنے لگا تھا۔ مسٹر فرحاد سکندر، بات تو آپ کی درست ہے۔ جینی کیوں اپنا مادر وطن چھوڑ کر یہاں کے گرد و غبار اور خوف و ہراس میں رچی فضا میں آ کر بسے؟ گرینی کو ہی چاہیے وہ اس عمر میں دیار وطن جا کر رہیں۔ اپنی مٹی سے محبت اپنی جگہ، لیکن پوتے اور اس کی بیوی کی مجبوری بھی تو دیکھنی چاہیے نا۔ سعد گہرے طنز سے بولا۔ سعد کے طنز پر وہ کوئی سخت جواب دینے ہی والا تھا کہ اس کی موبائل کی ٹون بج اٹھی۔ ایکسکیوز می کہہ کر وہ چیئر سے اٹھ کر سلائڈ ونڈوز کے قریب جا کھڑا ہوا۔ اسٹوپڈ، ایک لڑکی کے لیے مکڑی بن کر ناچ رہا ہے۔ احمق کو اتنا اندازہ نہیں ہے، جینی جیسی لڑکیاں تو کئی مل سکتی ہیں، مگر خلوص اور محبت سے گوندھا گرینی کا وجود ایک بار کھو دیا تو تعمر پچھتانا پڑے گا۔ کال لمبی ہو گئی تھی، چنانچہ سعد نے دل ہی دل میں لن ترانیوں کا سلسلہ جاری رکھا۔ اس کے چہرے پہ بے یقینی اور مایوسی اتنی واضح تھی کہ سارا ایک پل کو شرمندہ ہو گئی۔ میں سمجھ سکتی ہوں ایمل، یہ ٹیوشن تمہارے لیے بہت بڑا سہارا ہے، لیکن میں کیا کروں؟ بلال بضد ہیں کہ وہ مجھے اور عتیب کو لیے بغیر شارجہ نہیں جائیں گے۔ بصورت دیگر کانٹریکٹ کینسل۔ سارا کا لہجہ معذرت خواہانہ تھا۔ بلال سارا کے شوہر کو کمپنی ایک کانٹریکٹ کے تحت 3 سال کے لیے شارجہ بھیج رہی تھی۔ بلال اپنے ساتھ اسے اور عتیب کو بھی لے جا رہا تھا، کیونکہ بیوی بچوں کے بغیر ایک دن گزارنا بھی اس کے لیے محال تھا۔ سارا نے اسے اپنے شارجہ شفٹ ہونے کی خبر سنائی تو ایک لمحے کو وہ گمسم ہو گئی تھی۔ ہر ماہ مقررہ تنخواہ کے علاوہ سارا اسے عید بقرعید پہ سوٹ اور عیدی کے نام پر اچھی خاصی رقم بھی دیا کرتی تھی۔ آمدنی کا اتنا اچھا وسیلہ ایک دم بند ہونے سے اس کا دل ڈوب سا گیا۔ تم محنتی ہو، ایکیڈیمک ریکارڈ بہترین ہے، کسی بھی پرائیویٹ اسکول میں جاب مل سکتی ہے تمہیں، مایوس مت ہو، اللہ بڑا کارساز ہے۔
एक दर बंद हो तो वो कई दर खोल देता है। वापसी पे सारा ने उसे 5,000 और एक खूबसूरत वेलवेट का सूट दिया। वो बोझल दिल के साथ उन्हें अलविदा कहकर लौट आई। अल्लाह कितना मेहरबान और कारसाज है, वो हमारी फरियाद के बेयकीन होने से पहले हमारी दुआ कबूल कर लेता है। 2 हफ्ते कबल उसने इंतहाई मायूसी के आलम में जो अल्फाज सारा के मुंह से सुने थे, वही अल्फाज वो इंतहाई तशक्कुर और खुशी से रुबाब के सामने अदा कर रही थी। हाँ, ये तो है, रहमत रब को कोई हवाला दरकार नहीं होता, बस एक हीला मतलूब होता है। खा रूह की बेकरारी हो या हाथों का गुदायाना इर्तवाश हो। रुबाब ने भरपूर अंदाज में उसकी तायद की। सारा की तरफ से ट्यूशन ख़त्म होने के बाद मायूसी, नाउमीदी और खुद तरसी की बुक्कल मारे वो अंदर ही अंदर घुट कर रह गई थी। घुटन इतनी ज़्यादा बढ़ी कि लगा किसी दम सांस रुक जाएगा। घर के सारे काम निपटाने के बाद वो फौरन अपने कमरे में आ जाती, उसकी वाहिद पनाहगाह, जहाँ भाभी के तंजिया जुमलों और कारदार नज़रों से वक्ती निजात मिल जाती थी। हर माह अच्छी खासी रकम मिल रही थी, घर का खर्चा बड़ी आसानी से चल रहा था। नुदरत पर बुरी तरह झुंझलाहट सवार थी। एमल की सूरत देखते ही पारा हाई होने लगता, जो एक ट्यूशन हाथ से जाने के बाद मजीद कोई कोशिश भी किए बिना आराम से हाथ पे हाथ रखकर घर बैठ गई थी। उन्हीं बेकैफ और बोझल दिनों में रुबाब की पेशकश ने उसके लिए सूखे धानों पे अब्र करम का काम कर दिखाया। सच रुबाब, मुझे इंटर पास को जॉब मिल सकती है? खुशी से कांपते लहजे में बेयकीनी थी। हाँ तो और क्या, मैंने हाशमी अंकल को तुम्हारा सारा बायोडेटा बताया। उन्हीं के रेफरेंस से तो मुझे भी जॉब मिली है, वरना आजकल रिश्वत के दौर में हम मिडिल क्लास लड़कियों के लिए नौकरी कहाँ। हाशमी अंकल अम्मी के मामूजात भाई हैं, लेकिन ख्याल अपनी सगी बहनों की तरह करते हैं। रुबाब अपने अंकल की तारीफ में रितबुल लिसान थी, जिनके रेफरेंस से पहले उसे और अब एमल को मकामी फर्म में जॉब मिल गई थी। माकूल तनख्वाह, बेहतरीन माहौल। फर्म के मालिक का क़याम ज़्यादातर बैरून मुल्क ही था, लेकिन सारे वर्कर्स इतने मेहनती और फ़र्ज शनास थे कि सारा काम इंतहाई नज़्म व ज़ब्त से चल रहा था। खातिर ख्वाह आमदनी ने नुदरत भाभी के मिजाज पर भी अच्छा असर डाला था। एमल अपने रब के साथ साथ हाशमी अंकल की भी बेहद शुक्रगुजार थी। उफ खुदाया, तुम्हें तो सख्त टेम्परेचर है एमल। रुबाब ने मुसाफे के लिए उसका हाथ थामा तो वो झटके से छोड़ते हुए बोली, नहीं मैं ठीक हूँ। भारी आवाज़ और सुर्ख तपते हुए चेहरे समेत वो एक नज़र में सख्त बीमार नजर आई। क्या हाथ ठीक हो? आज तुम ऑफिस से ऑफ कर लो, मैं तुम्हारी लीव ले लूँगी। उसके गर्म माथे पर नरमी से हाथ रखते हुए रुबाब ने मशवरा दिया, साथ चादर भी उसके सर से उतार ली। कोई ऐसी खास बीमार नहीं हूँ, मौसमी फ्लू और टेम्परेचर है, तुम फिक्र ना करो। आज ऑफिस जाना ज़रूरी है, आज सैलरी डे है। भाभी कई दिनों से पैसों का तकाजा कर रही हैं, घर का गीजर खराब है। वो उसके हाथ से चादर लेते हुए नरमी से बोली, भाड़ में जाए तुम्हारी भाभी, तुमने उनका ठेका ले रखा है क्या? मेरा दिल चाहता है तुम्हारी बेहिस और लालची भाभी को ऐसा तिगनी का नाच नचाऊं कि होश ठिकाने आ जाए मोहतरमा के। उसके लिए मुझे तुम्हारी भाभी की भाभी बनना पड़ेगा। रुबाब ने गुस्से में दांत पीसे। बावजूद नकाहत के उसे रुबाब की बात पे हंसी आ गई। खैर तुम्हारी हसरत हसरत ही रहेगी, क्योंकि भाभी के दोनों भाई मैरिड हैं। एमल, अभी तक घर में हो, ऑफिस नहीं जाना क्या? साथ वाले कमरे से नुदरत की पारदार आवाज़ आई। वो अपनी सारी हिम्मतें मुश्तमा करती बमुश्किल उठ खड़ी हुई। कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें जाने की, लेट जाओ। सच एमल, तुम्हारी तबीयत सख्त ख़राब है। रुबाब ने इंतहाई नफरत और गुस्से से साथ वाले कमरे की तरफ देखा और उससे मुलायमत और हमदर्दी से बोली, प्लीज़ रुबाब, तुम फिक्र मत करो, मैं ठीक हूँ। आज सैलरी मिल जाएगी तो रास्ते में डॉक्टर को भी दिखाती आऊँगी। फिलहाल तो चलने की करो, देखो तो कितनी देर हो गई है, कहीं बस निकल ना जाए। उसने कुछ ही आजिज़ी और लजाजत से कहा कि रुबाब गहरी सांस भरकर उठ खड़ी हुई, मगर रास्ते भर उसकी बुड़बुड़ाहट रुकी नहीं। भाभी को तकरीबन हर तरह के लकब से पुकारने के बावजूद उसे सुकून नहीं आया था। एमल का बुखार अब हद से तजावुज़ करता जा रहा था। घर से निकलते हुए टैबलेट भी ली थी, ताहम कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो सुर्ख चेहरा लिए बैठी रही हता कि ऑफिस आ गया। हयात एसोसिएट्स की 5 मंजिला बिल्डिंग अपने इसी तुमतराक से सामने खड़ी थी। ऑफिस के अंदर आज गैर मामूली सी हलचल महसूस हुई थी। खैरियत तो है? आज क्या खास बात है? रुबाब को फिक्र हुई। आगे बढ़कर समरा से पूछा, आज फरहाद साहब आ रहे हैं, वो भी पूरे 6 माह बाद। सुबह ही सुबह इतला मिली है। समरा ने मुस्कुराते हुए इतला दी। ओह, तो फरहाद साहब आ रहे हैं। रुबाब ने तफहीमी अंदाज में सर हिलाया, जबकि एमल के होश उड़ गए। मगर फरहाद साहब ने अचानक यहाँ का प्रोग्राम कैसे बना लिया? पिछली बार जब वो पाकिस्तान आए तो यहाँ का विजिट नहीं किया था। रुबाब को भी मजीद तफसील दरकार थी। हाँ, लास्ट टाइम तो वो महज 2-4 रोज़ के लिए आए थे, मगर इस बार सुना है कि उनकी ग्रैंड मदर काफ़ी बीमार हैं, या शायद बोरियत से बचने के लिए यहाँ आ रहे हों। समरा ने कंधे उचकाते हुए जवाब दिया, मगर उनकी इस तफरीह में हमारे साथ बहुत बुरा होने वाला है। देखना, आज तो सैलरी नहीं मिलने की।
آج تو ہاشمی صاحب کے چہرے پر بھی ہوائیاں اڑتی نظر آ رہی ہیں۔ رباب کے تبصروں نے تو ایمل کی بکیا جان ہی نکال کے رکھ دی۔ کیا بہت حسیلے اور تند مزاج کے آدمی ہے فرحات صاحب؟ وہ گھبراہٹ میں رباب اور سمرا کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ کیا تم انہیں نہیں جانتی؟ سمرا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ یار یہ بیچاری نہیں ہے، 4 ماہ ہوئے ہیں اسے یہاں کام کرتے ہوئے، اور سر تو غالباً 6 ماہ بعد چکر لگا رہے ہیں آفس کا۔ رباب کی وضاحت سن کر سمرا کو ایمل کے چہرے پہ صاف دکھائی دینے والی گھبراہٹ کی وجہ بھی سمجھ میں آ گئی تھی۔ سر نہ تو بلا وجہ غصہ کرتے ہیں، نہ کسی ورکر کی انسلٹ، ہاں اصولوں کے پابند ہیں، نہ خود اصول توڑتے ہیں، نہ کسی کو توڑنے کی اجازت دیتے ہیں۔ اپنے ورکرز پر انہیں پورا اعتماد ہے، اسی لیے تو سال میں 1-2 چکر لگا کر بے فکر ہو کر باہر رہتے ہیں، مگر ڈسپلن اور چیک اینڈ بیلنس کو ہر چیز سے بالا تر سمجھتے ہیں۔ سمرا کا لہجہ کسی قدر توصیفی تھا۔ دیکھو ایمل، تم ذرا خیال سے رہنا، جانتی ہو نا کتنی مشکلوں اور سفارشوں کے بعد تمہیں یہ جاب ملی ہے، اسے گنوانا سخت نقصان دہ ہوگا۔ ہاشمی انکل کی سفارش تو کام کر گئی ہے، مگر اپنے پاؤں تمہیں خود جمانے ہوں گے۔ رباب نے ناصحانہ انداز میں اس کا حوصلہ بڑھانے کی کوشش کی۔ تو پھر میں کیا کروں؟ اس نے آنکھیں جھپک جھپک کے گرم سیال روکنے کی کوشش کی۔ کچھ ایسا خاص کرنے کی ضرورت نہیں، بس ذرا ایکٹیو رہنا۔ یوں بھی تم جیسی دبو لڑکی کو سیکرٹری کی پوسٹ پر دیکھ کر انہیں شاید اچھا نہ لگے، کیونکہ یہ پوسٹ فل ٹائم ایفیشنسی کی متقاضی ہے۔ سمرا نے کڑا تبصرہ کیا۔ بخار نے کچھ کم نکاہت پیدا کی تھی اس پر مستزاد یہ صورتحال۔ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ڈونٹ وری ایمل، بی بریو۔ فرحات سر جیسے لوگ جو ساری زندگی ایبراڈ میں گزار دیں، وہ بولڈ لڑکیوں سے متاثر ہوتے ہیں۔ تم ذرا بہادری اور اعتماد سے کام کرنا۔ رباب اسے گر بتا رہی تھی۔ سارا چکر تو اعتماد کا تھا۔ کم عمری میں والدین بچھڑ گئے، لاپرواہ بھائی، سخت گیر بھابھی، کیسی گزر رہی تھی زندگی، ہمیشہ احتیاط کے غلاف میں لپٹی ہوئی، کبھی کھل کر سانس نہ لیا، کبھی جیب بھر کر نہ ہنسی۔ ماں باپ سر پر نہیں تھے، جوان جہاں لڑکی، 100 باتیں بن جاتی۔ ہوا کی آہٹ سے گھبرا کر خود میں سمٹنے والی ایمل میں اگر اعتماد ہی ہوتا تو وہ چند ہزار روپوں کی نوکری کے لیے یوں آنسو بہا رہی ہوتی۔ بھابھی اور فرحات سکندر دونوں کا خیال کسی افریت کی طرح اس کے حواس کو جکڑے ہوئے تھا۔ اپنے کیبن میں آ کر وہ کل کے بقیہ کام پورے کرنے لگی۔ ذرا دیر بعد ہی انٹر کام پہ ہاشمی صاحب نے اسے ایم ڈی کے آفس میں بلایا تو وہ لرزتے ہاتھوں سے ریسیور رکھنے کے بعد سر تھام کر بیٹھ گئی۔ پچھلے 4 ماہ میں اس نے یہاں کا سب کام سیکھ لیا تھا۔ ضرورت ایجاد کی ماں ہے اور اسے اس نوکری کی اشد ضرورت تھی، لہٰذا اسے اپنی تمام تر صلاحیت بروئے کار لا کر ہاشمی صاحب کو مطمئن کر دیا تھا، لیکن اب اس نئی صورتحال سے وہ سٹ پٹا رہی تھی۔ کیبن سے نکلتے ہوئے وہ اپنا بخار بھول چکی تھی، محض اب کیا ہوگا کی فکر سر پر سوار تھی۔ کمرے کا یخ ماحول اس کے حواس کو اور بھی منجمد کیے دے رہا تھا۔ گڈ مارننگ سر۔ اندر داخل ہوتے ہی اس نے میکانکی انداز میں کہا۔ فرحات سمیت ہاشمی صاحب بھی چونکے۔ سر، یہ ہیں آپ کی نئی پی اے ایمل حسن، پچھلے 4 ماہ سے یہاں جاب کر رہی ہیں، اینڈ شی از اے گڈ ورکر۔ ہاشمی صاحب کی تعریف پر اسے کچھ سکون ملا تھا، مگر جو ہی نظر اٹھا کر سامنے بیٹھے ایم ڈی کو دیکھا، سارا اطمینان رخصت ہو گیا۔ فرحات بے حد سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہیو اے سیٹ مس ایمل۔ اس کے گھبرائے ہوئے انداز پر اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا تو وہ چپ چاپ بیٹھ گئی۔ کیا کوالیفیکیشن ہے آپ کی؟ بیٹھتے ہی سوال ہوا تھا۔ اس نے کچھ تفکر سے ہاشمی صاحب کی طرف دیکھا۔ انہوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے تسلی دی، مگر اس کی یہ حرکت فرحات کی زیرک نگاہوں سے چھپی نہ رہ سکی۔ جی ایف اے۔ واٹ؟ جانے وہ حیران ہوا تھا یا غصہ؟ وہ اپنی جگہ کانپ سی گئی، آنکھوں میں نمی جمع ہونا شروع ہو گئی تھی۔ سر، یہ بہت ہارڈ ورکنگ لڑکی ہے، میں نے ان کے بیک گراؤنڈ کی وجہ سے انہیں جاب دی ہے۔ تعلیم کم ضرور ہے، مگر یہ بہت ذہین ہے اور آگے بھی تعلیم کنٹینیو کرے گی۔ ہاشمی صاحب نے فرحات کے تیور دیکھے تو جلدی سے بولے۔ اسے کنکھیوں سے دیکھا۔ فرحات بہت تند اور تیکھے تیوروں سمیت ہاشمی صاحب کو سن رہا تھا۔ بٹ ہاشمی صاحب، دس از مائی آفس، یہ کوئی فلاحی ادارہ یا این جی او نہیں ہے۔ یو مسٹ کنسیڈر دا رولز۔ آپ کو قوانین سمجھنے چاہیے۔ ان کے خاموش ہونے پر وہ سخت لہجے میں بولا اور پھر اس کی طرف مڑا۔ لسن مس ایمل، ہمارے یہاں اس پوسٹ کے لیے کم از کم گریجویٹ ہونا لازمی ہے۔ آپ کی اتنی تعریف پر یہی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو کہیں اور ایڈجسٹ کر دیں، سو میک یور مائنڈ۔ پلیز سر، آپ میرا کام تو دیکھیں، آئی ایم شیور آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ کم آمیز تو وہ صدا کی تھی، لیکن اسے لگا اس وقت کی خاموشی بڑے گھاٹے سے دوچار کر دے گی۔ فرحات کو قدرے حیرانی ہوئی، غالباً اس کے بولنے کی امید نہیں تھی۔ اب کے بغور اسے دیکھا، سیدھی مانگ والی سادہ سی چٹیا بنائے جو اس کی کمر سے نیچے جھول رہی تھی، آف وائٹ اور ریڈ کاٹن کے پرنٹڈ سوٹ پہ دوپٹہ سلیقے سے شانوں پہ جمائے، وہ بے حد کنفیوز لگ رہی تھی۔ چہرے پہ نقاہت کے آثار صاف نظر آ رہے تھے۔ انٹر کے حساب سے عمر بھی 18-19 کے لگ بھگ تھی۔
वो कुछ सोच कर कुर्सी की पुश्त से टेक लगाते हुए उसे देखने लगा। आपको क्या लगता है, खुद को मनवा सकेंगी? गहरी संजीदा नजरें उसे हिसाब में लिए हुई थी। वो नर्वस सी हो गई। आई विल ट्राई माई बेस्ट सर। मोहताज सा लहजा गुनाया था। फरहाद ने गहरी सांस ली। ओके, अगले एक हफ्ते तक मैं आपको ट्रायल पर रख रहा हूँ। इसके बाद का फैसला आपके टैलेंट की बुनियाद पर होगा। नाउ यू मे गो। जी सर। उसे लगा जैसे 7 दिनों की मोहलत नहीं बल्कि हफ्ते अकलीम की दौलत मिल गई हो। खुशी के बेपाया एहसास को छुपाते हुए वो उठ खड़ी हुई, ताहम उसकी क्रिस्टल ग्रे आंखें चमक उठी थी। थैंक यू सर, आपने एक ज़रूरतमंद लड़की का ख्याल रखा। मैंने ये सोचकर इसे जॉब दी है कि यहाँ का माहौल अच्छा है, न जाने उसे कहीं और कैसा माहौल मुयसर आए। ऐसे मासूम वजूद मिट्टी में रुल जाएं तो माशरे का इज्तमाही नुकसान है। हाशमी साहब बेहद शफकत से उसका जिक्र कर रहे थे। फरहाद ने कोई जवाब न दिया। हाशमी साहब उसके वालिद सिकंदर हयात के सेक्रेटरी बल्कि काबिल एतमाद दोस्त भी रहे थे। वो उनका बेहद एहतराम करता था। जितना भी जूनियर स्टाफ था वो हाशमी साहब ही का तैनात करदा था। वो उन पर मुकम्मल भरोसा करता था। तभी तो वर्कर्स की कभी छानबीन नहीं की। एमल भी उन्हीं के रेफरेंस से आई थी। महज अबरार हाशमी के एहतराम की वजह से वो एमल को साफ साफ जवाब देते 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 रह गया। लेकिन उसे एमल की भी किसी चीज़ ने मुतासिर किया था जिसकी वजह से वो उसकी कम तालीम को नज़रअंदाज कर गया था। मगर किस चीज़ ने, फरहाद की समझ में नहीं आ रहा था। डॉक्टर जैदी के बेहतरीन इलाज के पेश नज़र ग्रैनी अगले हफ्ते ही घर आ गईं। ताहम इस मरतबा कमज़ोरी इस कदर बढ़ी कि डॉक्टर ने बेहद एहतियात की ताकीद की थी। गो कि जैनी की नाराज़गी का ख्याल अगलब था, मगर ग्रैनी की सेहत के पेश नज़र उसे वापसी का प्रोग्राम मौखर कर दिया था। ग्रैनी के लिए दूसरी तजुर्बेकार नर्स रख दी गई थी। फिर भी उसे उनकी तरफ से फिक्र लगी रहती। कैसी है ग्रैनी? वो चेंज किए बगैर उनके कमरे में चला आया और ग्रैनी की तो जैसे जान थी उसमें। उसे देख कर नकाहत के बावजूद मुस्कुरा दी। मोहब्बत से बोली, ठीक हूँ बेटा, तुम्हें देख कर जीती हूँ। आज का दिन कैसा गुजरा? बस ठीक गुजरा। तुम आते हो तो तुम्हारे इंतजार में दिन गुजर तो जाता है। हाँ, जब चले जाते हो तो दिन नहीं कटते, हफ्ते नहीं गुजरते, महीने सालों का रूप धार लेते हैं। खाली घर काट खाने को दौड़ता है। ग्रैनी का लहजा यासियत ज़दा था। मौजू ही कुछ ऐसा था कि वो नजरें चुरा कर रह गया। खाली घर कहाँ से हुआ? ये इतने सारे सर्वेंट जो हैं। झुकी नजरें, धीमा अंदाज। ग्रैनी ने उसे नजर भर कर देखा, फिर संजीदगी से बोली, देखो बेटा, मैं 25 बरस की ही थी जब तुम्हारे ग्रैंड पा मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर चले गए थे। अगर शुमाइला और सिकंदर और फिर तुम्हारा वजूद ना होता तो मेरी सांसों की डोर कब की टूट चुकी होती। तन्हाई से मेरा बहुत पुराना साथ है। मेरी पक्की संगी सहेली है। अकेलेपन से मैं कभी नहीं घबराती। मुझे सिर्फ तुम्हारा ख्याल है। नौकरी कारोबार तो सब लोग करते हैं, मगर किस लिए? घर बसाने के लिए ना। घर तभी बसता है जब घर वाली आती है, फिर बाल बच्चे हो जाते हैं तो जिंदगी इन्हीं रिश्तों से इबारत है। ग्रैनी अपने पसंदीदा मौजू पे आ चुकी थी, बल्कि जब भी वो कंपनी लेने की गर्ज से उनके कमरे में आता वो यही मौजू ले बैठती। अब भी उन्होंने ये बहुत वाज़ेह अल्फाज में घेरा था उसे। इतनी बड़ी दुनिया है, तुम मुल्कों मुल्कों घूमे हो, क्या कोई ऐसी लड़की नहीं मिली जो तुम हमारे खानदानी वकार और तुम्हारी पसंद के मुताबिक हो? उसे खामोश पाकर ग्रैनी ने इस्तफसार किया। वो गहरी सांस लेकर खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। मिली तो है ग्रैनी, मेरी पसंद, मेरी मोहब्बत, मगर ये ख़ानदान और उसकी वैल्यूज़। वो पैंट की जेबों में हाथ डालकर उनकी तरफ मुड़ा। आपके सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है ग्रैनी। वो दोबारा उनके पास बेड पर आ बैठा। चेहरे से परेशानी और पशेमानी झलक रही थी। ग्रैनी ने शफकत से उसका माथा चूम लिया। तो फिर सारा मामला मुझ पे छोड़ दो। बहुत अच्छे घरानों की लड़कियां देख रखी हैं मैंने, शरीफ, खूबसूरत, बाकिरदार। ओ कम ऑन ग्रैनी, आप लड़कियां देख रही हैं, फिलहाल तो मुझे एक लड़की भी कबूल नहीं है। कुछ देर पहले छाई माहौल की गंभीरता को कम करने के लिए उसने गुफ्तगी से मुस्कुरा कर कहा, कैसे कबूल नहीं? जब शेरवानी पहनकर मुंह पे सेहरा डालोगे तो काजी साहब खुद तुमसे कबूल है उगलवा लेंगे। ग्रैनी बजल्ला संजी से बोली तो वो कहका लगाकर हंस पड़ा। फिर बातों का रुख खानदानी रिश्तों मेल मिलाप की तरफ मुड़ गया था। ताहम उस रोज़ उस पे ग्रैनी ने यह ज़रूर वाजे कर दिया था कि वो उसकी शादी के लिए बेहद संजीदा है और अब उसकी किसी लैतो लाल को खातिर में नहीं लाएंगी। ऐसे में सिर्फ साथ का कंधा ऐसा था जिस पे सर टिकाकर वो अपने दिल का बोझ हल्का कर सकता था। दैट्स वेरी गुड। अब ये बताओ तुम शादी कब कर रहे हो? पूरी बात सुनकर साद ने मजे से पूछा। फरहाद की तेवरियां चढ़ गईं। बी सीरियस यार, आई एम रियली टेंस्ड। मैंने तुम्हें मजाक के लिए नहीं बुलाया। ओह, मैं तो समझ रहा था मौसूफ ने छुहारे खिलाने के लिए याद फरमाया है। साद ने मसूई तासुब से सर हिलाया। ताहम खुद पे फरहाद की गुसीली नजरें जमी पा के फौरन संजीदा हो गया।
دیکھو فرحاد، ہمارے بزرگوں کا واحد اثاثہ ہم ہی ہیں۔ وہ اگر ہمیں محفوظ و معمون دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا حق اور ہمارا فرض ہے۔ انکل کی ڈیتھ کے بعد گرینی کا واحد خواب تم ہو۔ تمہاری خوشی، تمہاری شادی، تمہاری اولاد، تمہاری بیوی، ان کی تمام تر سوچ انہی 4 چیزوں کے گرد گھومتی ہے۔ تو مگر میری بھی تو کوئی سوچ، کوئی لائف ہے نا سعدی۔ اس نے تیزی سے بات کاٹی۔ سعد نے بھویں اچکاتے ہوئے کزن خفگی کا تاثر دیا۔ اگر تمہاری مراد جینی سے ہے تو معاف کرنا، جس عورت نے تمہاری خاطر اپنا لائف اسٹائل تک چینج نہ کیا ہو، مذہب اور سوچ تو دور کی بات ہے، میں اسے گرینی جیسی محبت کرنے والی ہستی سے کمپیئر نہیں کر سکتا۔ اٹ از موسٹ انفیئر۔ سعد پلیز، میں نے تمہیں یہاں جینی کی برائیاں بیان کرنے کے لیے نہیں بلایا۔ جسٹ ٹیل می، میں گرینی کو راضی کیسے کروں؟ تو پھر یہاں شادی کر لو، سعد ایک دم بولا۔ یو مسٹ بی جوکنگ، خفگی لہجے پہ غالب آئی تھی۔ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں آلریڈی میرڈ ہوں۔ اول تو کوئی مجھے اپنی بیٹی دے گا نہیں، دوسرے میں بھی اس کے لیے راضی نہیں ہوں، وہ 2 ٹوک لہجے میں بولا۔ راضی تو تمہیں ہونا ہی پڑے گا، کیونکہ میں تمہیں گرینی کی صحت کے ساتھ کھیلنے کی اجازت ہرگز نہیں دے سکتا۔ سیکنڈلی، رہ گئی لڑکی دینے کی بات، تو تم جیسے ویل آف اور ویل ایجوکیٹڈ بندے کو بھلا کون انکار کر سکتا ہے؟ سعد نے اطمینان سے جواب دیا، تو وہ خشمگین نظروں سے اسے گھور کر کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ دروازے پہ ہونے والی دستک نے توجہ مبذول کرا لی۔ یس کم ان۔ اے سی کی ٹھنڈک کے باوجود اس کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ گئی تھیں۔ اسے یہاں کام کرتے ہوئے لگ بھگ 8 ماہ ہو چکے تھے۔ فرحاد نے 1 ماہ کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اسے مستقل ہونے کی نوید بھی سنا دی تھی، لیکن پھر بھی وہ اپنی فطری گھبراہٹ پر قابو نہ پا سکی تھی۔ وہ سر، آپ نے فائل منگوائی تھی؟ فرحاد کی تیکھی سخت نظروں سے گھبرا کر وہ بمشکل بولی۔ سعد پوری طرح اس کی طرف متوجہ تھا۔ تھینکس، یہاں رکھ دیں، اور ہاں مس ایمل، 2 کافی کا آرڈر کر دیں اور کسی کو اندر نہ بھیجیے گا۔ اٹس اے پرسنل میٹنگ۔ اوکے، یو مے گو ناؤ۔ آپ کی تعریف، سعد نے اس کے جاتے ہی سوال کیا۔ پی اے ہے میری۔ وہ بیزار سا ہو رہا تھا۔ واقعی انبلیویبل۔ ہاں، ہاشمی صاحب نے بس کرٹسی میں آ کر رکھ لیا۔ جسٹ ٹیل می، کیا یہ لڑکی اس قابل ہے کہ اسے پی اے بنایا جائے؟ سعد کے اظہار حیرت پہ وہ بگڑتے ہوئے بولا، نہیں، ایسی لڑکی واقعی اس سیٹ کے لیے موزوں نہیں، اسے تو چراغ خانہ بننا چاہیے۔ کافی ینگ اور انوسینٹ ہے۔ یہ لال و گوہر ضائع کرنے کے لیے نہیں، بلکہ مخمل میں لپیٹ کر محفوظ مقام پر رکھنے کے قابل ہے۔ بائی دا وے، کیا میرڈ ہے؟ توصیفی لہجے میں بولتے ہوئے سعد نے استفسار کیا۔ چہرے پہ اچانک کسی گہری سوچ کا تاثر در آیا تھا۔ کم آن، تمہیں یہ میرڈ لگتی ہے؟ ہارڈلی ٹین ایجر ہے، اسکول گوئنگ، بچوں جیسی تو شکل ہے۔ ذرا سا سخت لہجے میں پکار لو یا تیکھی نظروں سے دیکھ لو تو میلٹ ہونے پر تل جاتی ہیں میڈم۔ فرحاد نے اپنے مخصوص انداز میں جواب دیا۔ گویا اچھی لگی تمہیں۔ سعد کا انداز سرسری تھا مگر بات گہری تھی۔ فرحاد کے اندر خطرے کی گھنٹی بجی۔ گھور کر اسے دیکھا۔ واٹ ڈو یو مین اچھی لگی؟ شی از مائی پی اے۔ وہ پی اے پہ خاصا زور دے کر بولا۔ اور پی اے کا مطلب ہے پرسنل اسسٹنٹ۔ سو واٹ؟ بیوی سے زیادہ پرسنل اسسٹنٹ کون ہو سکتا ہے؟ سعد کی طرف سے اطمینان بھرا جواب موصول ہوا۔ فرحاد بری طرح بھٹکا۔ سعد، تم حد سے بڑھ رہے ہو، میں تمہیں… پلیز فرحاد، پہلے میری بات سکون اور اطمینان سے سن لو۔ میں نے پہلے بھی تم سے کچھ نہیں چھپایا تھا، لیکن ایک بات میں کئی دنوں سے بتانا چاہ رہا ہوں۔ کون سی بات؟ سعد کے گہرے سنجیدہ انداز پہ وہ ایک دم ٹھٹکا تھا۔ ڈاکٹر زیدی نے مجھے کال کی تھی، گرینی کی رپورٹس آ گئی ہیں۔ گرینی کی کنڈیشن بہت سیریس ہے، پچھلے بائی پاس کے باوجود ان کو اکثر انجائنا سٹروک ہو جاتا ہے۔ سعد، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ وہ شاکڈ رہ گیا تھا۔ وہ حقیقتاً شدید دکھ محسوس کر رہا تھا۔ جن سے محبت ہوتی ہے ان کے بچھڑنے کا خیال ہی سوہانے روح ہوتا ہے۔ اس لیے میرا مشورہ ہے کہ تم ان کی کوئی بات نہ ٹالو۔ خوشی بیماری کا سب سے اچھا توڑ ہے، تنہائی ڈپریشن کی جڑ ہے۔ یہ لڑکی تمہاری پی ہے، مجھے بہت اچھی لگی ہے، سادہ اور گھریلو سی۔ اگر تمہاری بیوی بنی تو یقیناً گرینی کی بہتر دیکھ بھال کر سکے گی، تم بآسانی اسٹیٹس کے چکر لگا سکو گے۔ فرحاد کے چہرے پہ قائل ہونے کا تاثر دیکھ کر سعد نے آخری ضرب لگائی۔ اسی دوران کافی آ گئی۔ اس کے چہرے پہ سوچ کی پرچھائی اتنی واضح تھی کہ سعد نے مزید کچھ کہنا مناسب نہ جانا۔ راکنگ چیئر پہ جھولتے ہوئے اپنی گہری نظریں اس کے سراپے پہ ٹکا دیں، جسے سعد نے ایک نظر میں ہی پسند کر لیا تھا۔ روٹین کے سادہ حلیے میں اس کی سرمئی آنکھیں گھنی پلکوں کی باڑ سمیت جھکی ہوئی تھیں۔ ہاتھ میں نوٹ بک تھامے وہ حکم کی منتظر کھڑی تھی۔ کمر پر جھولتی بالوں کی چٹیاں اور چہرے کے اطراف حالہ بنائے خوبصورت لٹیں۔ وہ میک اپ کے بغیر بھی خاصی دلکش لگ رہی تھی۔ زیور کے نام پہ کانوں میں چھوٹی چھوٹی بالیاں تھیں۔ اس کی نظروں کا ارتکاز ایمل کو نروس کر گیا تھا۔ گھبرائے انداز میں اسے دوپٹہ شانوں پر پھیلایا تو کبھی ہونٹ کاٹے۔ یا اللہ، یہ آج سر کی نظریں پولی گراف مشین کی طرح میرا جائزہ کیوں لے رہی ہیں؟ ہیو اے سیٹ مس حسن۔ وہ بیٹھ گئی۔ میں آپ کی پرفارمنس سے مطمئن ہوں، لیکن اسٹارٹ میں نے آپ سے بات کی تھی کہ آپ اس پوسٹ کی اہل نہیں ہیں۔ ممکن ہوا تو آپ کو کہیں
कहीं और एडजस्ट किया जाएगा, सो अब आपको ये सीट छोड़नी होगी। ठहरे ठहरे लहजे में कहते हुए उसने सिगरेट का पैकेट उठा लिया। एमल की तो रूह खींचने लगी थी। वो लम्हा आ गया बिलाखिर जिसका उसे डर था। आपको नर्सिंग आती है मिस हसन? ये कैसा सवाल हुआ? वो नासमझी से फरहाद को देखने लगी। आई थिंक आती होगी। हर फीमेल में मोहब्बत, खिदमत और हमदर्दी का जज्बा बदरजा अतम मौजूद होता है। मेरी ग्रैनी हार्ट पेशेंट हैं, उनकी देखभाल, डाइट वगैरह का ख्याल रखना, घर संभालना, क्या आप ये कर सकेंगी? आई मीन मेरे घर जाकर। उसे बगौर देखते हुए वो पूछ रहा था, जिसके चेहरे के तासुरात नाकाबिले फहम थे। लेकिन सर, मुझे आपके घर जाकर काम करने की इजाज़त नहीं मिलेगी। यूं भी मैंने ये मुलाजमत इसलिए ज्वाइन नहीं की कि किसी के घर में केयर टेकर की मुलाजमत करूं। यही कहना चाहती हैं ना आप? उसके अटक अटक कर बोले गए जुमले को उसे रवानी और एतमाद से पूरा कर दिया। एमल खामोश रही। देखिए मिस हसन, दुनिया में इंसान दो तरह के काम करता है, बाज़ मरतबा फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए, तो कभी पर्सनल सिक्योरिटी के लिए। एंड आई थिंक आपको हर दो तरफ से इसकी ज़रूरत है। तो क्या ये बेहतर ना होगा कि आप इस प्रपोजल पर गौर करें? बात उसने ऐसी कही थी कि वो चौंक गई। भला ये कैसे जानता है कि उसे ज़ात के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है? तहय्युर और इस्तेजाब से नज़रें उठाकर उसे देखा, जो बड़े इत्मीनान से सिगरेट सुलगाकर लबों से लगा चुका था। रह गई इजाज़त की बात, तो उसके लिए मैं कागजी कार्रवाई करने को तैयार हूँ। कागजी कार्रवाई? क्या मतलब? वो बुरी तरह बौखला गई। फरहाद सिकंदर के लबों पे बेख्तियार एक तबस्सुम आया था। मैं समझ नहीं पा रहा मिस एमल, आपको इनोसेंट कहा जाए या फुलिश? मेरा ख्याल था जितने क्लियर अंदाज में मैंने आपसे बात की है, आप यकीनन समझ गई होंगी। इनफैक्ट मैं आपको प्रपोज कर रहा हूँ। विल यू मैरी मी? वो मेज़ की तरफ कदरे झुकते हुए बड़े सादा और रोज़मर्रा वाले लहजे में बोला था। जी। वो भौचका सी उसे देखती रह गई। ग्रैनी को मुट्ठी में लेना लेना साद के बाएं हाथ का काम था। फरहाद की पेशकदमी के बारे में जानकर उसने मुनासिब लफ्ज़ों में एमल का तारुफ ग्रैनी से कराया था। लड़की मिडिल क्लास है, वालिदैन इंतकाल कर चुके हैं, अपने भाई भाभी के साथ रहती है। पार्टीशन से कबल उनका खानदान अच्छे घरानों में शुमार होता था। हाँ बेटा, ज़माना भी किसी का रहा है। बहरहाल मुझे लड़की की सीरत से मतलब है, माली हालत से नहीं। किस चीज़ की कमी है आखिर? गिरानी का तो बस नहीं चल रहा था कि मिनट के 1000वें हिस्से में एमल को देखने चल दें। फरहाद शादी के लिए मान गया था। ये खुशी उनसे संभाले नहीं संभल रही थी। जिस्म जहाँ में एकदम ताजगी सी दर आई थी। साद हुमैरा भाभी के हमरा उन्हें एमल को दिखाने ले गया। हुमैरा भाभी साद के बड़े भाई असद की बीवी थी। बेहद खुश मिजाज और मिलनसार हुमैरा भाभी की ग्रैनी से बहुत बनती थी। एमल 2 दिनों से ऑफिस नहीं आ रही थी। फरहाद इस गैर हाजिरी की वजह खूब जानता था। उन सबको गए काफ़ी देर हो गई थी। वक्त गुजारी के लिए उसने टीवी ऑन कर लिया। ताम सोच का पंछी जोहान्सबर्ग की तरफ महवे परवास था, जहाँ जैनी अपनी दोस्तों के हमरा छुट्टियां मनाने गई हुई थी। न जाने मुझे याद कर रही होगी या अपनी दोस्तों में बिजी होगी। सोच का दायरा फैलता जा रहा था कि उसकी सोचों के इर्तिकाज को उन सब की वापसी ने तोड़ डाला। खैरियत? क्या रहा? साद सबसे पहले अंदर आया था, वही जिसकी उम्मीद थी। एमल की भाभी इतने वेल ऑफ लोगों को देखकर फौरन रेशमा हतमी हो गई। साद सोफे पर गिरते हुए बोला, आई सी। और ग्रैनी को कैसी लगी? उसे कदरे इत्मीनान हुआ। बहुत अच्छी। अलबत्ता वो उसकी कम उम्री से खाइफ थी। ये एज डिफरेंस कहीं बाद में कॉम्प्लेक्स पैदा न कर दे। कुछ मिजाज के तजाद ने भी उन्हें तफक्कुर में डाल दिया है। साद ने रिमोट उसके हाथ से ले लिया। मिजाज का तजाद? व्हाट डू यू मीन? वो भवें उचका कर उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। भाई तुम ठहरे आछी मिजाज के हामिल, और वो बेचारी मासूम लड़की तुम्हारी एक घोरी के पाव खून खुश्क करके रख देगी। उसका दबंग लहजा, माथे पे अनगिनत तेवरियां, वो बेचारी जान से न चली जाए कहीं। साद का लहजा सरासर शरारती था। साद यू? वो मुक्का तान कर साद की तरफ बढ़ा, जबकि होंठों पे दबी दबी मुस्कुराहट थी। भाभी के लिए महज पैसा अहम है, रिश्ते नाते इखलाकी कदरें कुछ मायने नहीं रखते उनके नज़दीक। सर फरहाद कैसे हैं? मिजाज, तबीयत, किरदार कुछ भी पूछने की जहमत नहीं की, बस झट से हाँ कह दी। भला ऐसी बोझ बन गई हूँ? और भैया को देखो, उन्होंने भी बीवी की बातों में आकर फैसला सुना दिया। वो गुलूगीर लहजे में बोली, कम ऑन एमल, यूं रो धो कर तुम कुफरानी नेमत की मुर्तकिब हो रही हो। सच अफसानवी ट्विस्ट आया है तुम्हारी जिंदगी में। दिन रात मुसल्ले पे बैठ के शुक्राने के नवाफिल अदा करो। रुबाब ने खुलूस से मशवरा दिया। मजाक मत करो रुबाब। जिस शख्स ने पीए की पोस्ट के लिए मुझे एक नज़र में रिजेक्ट कर दिया था, वो बीवी के अहम तरीन ओहदे पे कैसे फायज कर सकता है? दुपट्टे से नाक पोंछते हुए वो भारी आवाज़ में बोली, जिसमें कई अंदेशे छुपे थे। कम ऑन यार, तुम्हारी भोली भाली सूरत पे दिल आ गया होगा। बस अब तुम यूं करो कि अपने से 15-16 साल उम्र रसीदा शख्स को मुट्ठी में काबू करने के सारे गुर सीख लो। तुम जैसी हसीन और कम उम्र बीवियां तो शोरों को उंगलियों पर नचाती हैं। 1500 गज का
महल नुमा घर, नौकरों की फौज, पोर्च में खड़ी गाड़ियों का तो शुमार ही नहीं। कम कम अकल लड़की, तुम्हें तो अल्लाह का शुक्र करते थकना नहीं चाहिए। एक लड़की की इसके सिवा और क्या चाह होती है। रुबाब उसके खुशाइन मुस्तकबिल का हाका खींच रही थी। आंसुओं की बरसात थम चुकी थी। वो मुंह से तो कुछ न बोली, ताहम दिल में यक गुना सुकून उतर आया था। शादी से 3 दिन पहले मेहंदी की रस्म फरहाद ने हर धर्मी दिखाकर रोक दी थी, लिहाजा महज निकाह की तारीख मुकर्रर कर दी गई। हुमैरा भाभी उसे शहर के बेहतरीन ब्यूटी पार्लर में ले गई थी। गहरे सुर्ख भारी लहंगे में मलबूस कई किलो के हिसाब से ग्रैनी के बेशबहाज खानदानी जेवरात से आरास्ता जब वो हुमैरा भाभी और रुबाब की हमराही में मैरिज हॉल में पहुंची तो फिर सचमुच चिरागों में रोशनी न रही। माहिर मुशाता ने उसके रूप को यूं उजागर किया कि हर शख्स मबहूत रह गया। ग्रेनी तो उसकी बलाएं लेती न थक रही थी। ताहम सियाह 3 पीस सूट में फरहाद ने अजली संजीदा और सरसरी सी नज़र डाली थी उस पर। लगता है सारी कसर घर जाकर निकालेंगे, एक नज़र भी नहीं डाल रहे। चलो अच्छा है, वरना नज़र हटाना मुहाल हो जाता। हुमैरा भाभी ने उसकी बेतवजही फौरन नोट करके चोट की। वो महज मुस्कुरा दिया, जबकि साथ बैठे नाजुक वजूद में अरमानों की हलचल मच गई थी। एक तवील फोटो सेशन के बाद खाना खुल गया था। ये कैसी घड़ी आई है, मिलन है जुदाई है। आप दीदा से भैया ने जब उसके सर पर वक्त विदा हाथ रखा तो वो फूट फूट कर रो पड़ी। भाभी ने भी खींच कर गले लगा लिया। नुसरत भाभी की आंखें आंसुओं से लबरेज थी। उसे अपने सारे दुख और गम भूल गए थे। सारी शिकायतें, किलफ्तें और शिकवे कहीं दूर जा चुके। बिछड़ जाने का ख्याल सब एहसासात पे हावी था। बहुत नाजुक है तुम्हारी वाइफ फरहाद, इसका बहुत ख्याल रखना। हुमैरा ने उसके आंसू पोंछते हुए फ्रंट सीट पे बैठते फरहाद को मुखातिब किया। जी भाभी, आई नो वेरी वेल कि आप गीने जरा सी चीज से टूट जाते हैं। उसे पीछे मुड़े बगैर संजीदगी से जवाब दिया, डोंट वरी भाभी, मेरा फ्रेंड अपनी चीज़ों की हिफाजत करना बखूबी जानता है। एहतियात से गाड़ी ड्राइव करते हुए साद ने शगुफ्तगी से हाँक लगाई थी। ग्रैनी मुस्कुराने लगी। हाँ, मगर हिफाजत ही करे, कहीं इस कांच की गुड़िया को अपने आयरन वजूद से गुजर न पहुंचा दे। हुमैरा भाभी ने हंसते हुए खदशे का इजहार किया। बात ही कुछ ऐसी थी कि एमल ने सहम कर हुमैरा भाभी का हाथ पकड़ लिया। लो जी, तुम तो अभी से ठंडी पड़ गई हो। अरे फरहाद सिकंदर की मिसेज बनी हो, दिल गोदा मजबूत कर लो। हमारे देवर जी किसी कर्नल जर्नल से कम नहीं है। इन्हें एक और मौका मिला छेड़ने का। दिस इज मोस्ट अनफेयर भाभी, आपको इस वक्त मेरी तारीफें करनी चाहिए, उल्टा मेरी वाइफ को मुझसे डरा रही हैं। वो मसूई खफगी से बोला। ना बाबा ना, मुझे झूठ बोलने की आदत नहीं, उन्होंने बरजुस्सगी से जवाब दिया था। जरा देर के लिए कार की फिजा कहकों से गूंज उठी। ऐसे ही हंसी मजाक करते वो हयात विला पहुंच गए, जहां उसके इस्तकबाल को ग्रैनी ने खास इंतजामात करा रखे थे। रोशनी और नूर के कुमकुमों से जगमगाता हयात विला स्याह आसमान पर सफ़ेद चांद की मानी नजर आ रहा था। हर तरफ रोशनी ही रोशनी, खुशी ही खुशी थी। 1,500 गज पर फैला हयात विला अंदर से इस कदर पुरशिको था कि वो ठिठक सी गई। किसी ख्वाब का सा गुमा हो रहा था उसे हर शय पर। हुमैरा भाभी कुछ रस्में अदा करना चाह रही थी, मगर फरहाद किसी रस्म का हिस्सा बनने के लिए तैयार न था। प्लीज़ भाभी, आई एम सो टायर्ड, मैं सोना चाहता हूँ। उसका अंदाज इतना संजीदा था कि सभी चुप रह गए। ताहम एमल को जल्द ही बेडरूम में पहुंचा दिया गया। वो ड्रेसिंग रूम से कपड़े तब्दील करके निकला तो हुमैरा भाभी उसे बेड पर बिठा रही थी। झुककर उसके कान में दबी दबी मुस्कुराहट से ना जाने क्या कहा कि वो घबरा कर उनका हाथ थाम गई। चलो अब इत्मीनान से बैठो, तुम्हारे मिजाजी खुदा आ गए हैं, मैं चलती हूँ। प्लीज़ भाभी, एमल केला भीले थे, सरासेमगी और घबराहट का आलम जुदा था। हुमैरा बेख्तियार हंस पड़ी। कम ऑन एमल, वो गुस्सावर ज़रूर है मगर जिल्लाद नहीं। और आज तुम इतनी तौबा शिकन लग रही हो कि उनकी सारी गर्म मिजाजी हवा ना हो जाए तो कहना। फरहाद उनकी सरगोशी सुन रहा था, ताहम कज़न अनजान बना रहा। फिर भी एमल से हाथ छुड़ाने की कोशिश जब नाकाम हुई तो हुमैरा ने मुतबस्सम अंदाज में मुड़कर उसकी तरफ देखा और आंखों से इशारा किया, गोया कह रही हो, देख लो अपनी दुल्हन को, फिर हमसे ना कहना। फरहाद के चेहरे पर यकदम तनाव आ गया। एमल, भाभी को जाने दे, इन्हें आराम करना है, रात बहुत हो गई है। बज़ाहिर लहजा बहुत नरम था, मगर उसमें छुपी सख्ती ऐसी थी कि एमल का पूरा वजूद ठंडा पड़ गया। हुमैरा मायने खेजी से मुस्कुराई और दरवाजे की तरफ चल पड़ी। फरहाद दरवाज़ा बंद करके जो ही मुड़ा तो नज़र सीधी उस पर पड़ी। कदम बेख्तियार उसकी जानिब बढ़े, उसे घूंघट पीछे सरकाया। वाकई उसका होश रुबा और मासूमियत तौबा शिकन थी। ऑफिस में सादगी से कॉटन के सूट में मलबूस एमल हसन आज सरतबा सजी पहचानने में नहीं आ रही थी। फरहाद सिकंदर के लिए नज़र चुराना मुश्किल हो गया था। दिलो दिमाग पर बस एक ही कैफियत एहसास बनकर छा गई कि सामने सजा बैठा सजा सवरा वजूद बस उसका है। पोर पोर उसके लिए सजा है। एक जीते जागते वजूद पे मिल्कियत का एहसास नशा बनकर रगों में दौड़ने लगा था। इस्तेकाक और मिल्कियत ने उसे कुछ और सोचने ही नहीं दिया। बहुत नरमी से उसने एमल का मुर्तइश वजूद समेटा था।
صبح اس کی آنکھ دروازے پہ ہونے والی دستک پر کھلی تھی۔ وال کلاک کی طرف نظر گئی۔ صبح کے 10:30 بج رہے تھے۔ وہ بوکھلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ فرحاد سکندر اپنا بازو آنکھوں پر رکھے بہت اطمینان سے سو رہا تھا۔ اس کی نظر اس پہ ٹھہر سی گئی۔ پچھلے چند ماہ میں اسے کبھی اسے نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، آج پہلی بار یہ جسارت کر رہی تھی۔ پہلے کبھی اس کے غصے نے ہمت ہی نہیں دی۔ اسی اثنا میں دروازے پہ دوبارہ دستک ہوئی۔ سر پہ دوپٹہ ڈال کے دروازہ کھولا تو سامنے حمیرہ کھڑی تھی۔ ایمل، تمہاری بھابھی اور رباب وغیرہ آئے ہیں ناشتہ لے کے، تم اور فرحاد جلدی سے نیچے آ جاؤ۔ حمیرہ کہہ کر پلٹ گئی۔ فرحاد ہنوز سو رہا تھا، اسے اٹھانا بھی ایک مرحلہ تھا، ہمت تو آخر کرنی تھی۔ بازو دھیرے سے ہلا کر جگانے کی کوشش کی۔ اٹھ جائیے سر۔ مخاطب کرنے کے لیے کچھ اور نہ ملا تو سر ہی کہہ ڈالا۔ کیا بات ہے، اتنی جلدی کیوں اٹھایا ہے؟ گھڑی پہ نظر ڈالتے ہوئے وہ سخت ناگواری سے بولا تھا۔ ایمل کا دل دوبارہ سہم گیا۔ وہ بھابھی آئی تھی، اسے گھبرا کر وضاحت دی تو وہ جمائیاں لیتا واش روم میں گھس گیا۔ پتہ نہیں پوری زندگی اس شخص کے ساتھ کیسے گزرے گی جس کے ساتھ ایک ایک لمحہ سہم سہم کر گزرتا ہے۔ گلابی سوٹ میں ملبوس گیلے بالوں کو سلجھاتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی کہ حمیرہ بھابھی چلی آئی۔ آج وہ خاصی شوق ہو رہی تھی۔ وہ جھیمتے ہوئے ان کی ہدایتوں کے مطابق تیار ہوئی۔ کامدار فراک پاجامے میں اس کا پورا وجود جگمگا اٹھا۔ حمیرہ بھابھی باہر نکلیں تو وہ جھک کر نازک سینڈل کا اسٹریپ باندھنے لگی۔ اسی لمحے فرحاد تولیے سے سر رگڑتا باہر نکلا۔ اس پہ نظر پڑی تو تھم سا گیا۔ وہ اسٹریپ باندھ کر سیدھی ہوئی تو اسے سامنے پا کر بے اوسان ہو گئی۔ بڑی گہری نظریں اس کا حصار کر چکی تھیں۔ یہ کپڑے آپ کے لیے بھابھی نے، وہ اٹک اٹک کر کہہ رہی تھی کہ اسے اپنے شانوں پہ اس کے مضبوط ہاتھوں کا وزن محسوس کر کے بالکل چپ سی ہو گئی۔ بیڈ پہ رکھے سوٹ کی طرف اشارہ کرتا ہاتھ بھی ڈھلک گیا۔ فرحاد کی مالکانہ نظریں حقوق لیے نظریں اس کا چہرہ جھلسائے دے رہی تھیں۔ کپڑے انسان کا حسن نہیں بلکہ انسان کپڑے کی ویلیو بڑھاتا ہے۔ جیسے تم نے ان کپڑوں کا وقار بڑھایا ہے۔ وہ اس کے بھندے کو چھیڑتے ہوئے بولا تو وہ شرمگین انداز میں مسکرا دی۔ ایمل، کچھ سوچ کے اس نے بے اختیار سنجیدگی سے اسے پکارا۔ جی سر۔ دوسری طرف بھی ایسی ہی بے ساختگی تھی۔ فرحاد چونکا، وہ بھی یکدم ہونٹ بھینچ گئی تھی۔ ناؤ آئی ایم یور ہسبینڈ، یو کال می فرحاد۔ اس کی یہ سادہ سی ادا فرحاد کو ڈگمگا سی گئی تھی۔ وہ اس کا رخسار ہولے سے تھپکا کر ڈائننگ ٹیبل کی طرف چل دیا۔ اسی لمحے فون کی بیل گنگنا اٹھی۔ وہ مڑی، فون نزدیک تھا اس لیے اسے آگے بڑھ کر اٹھا لیا۔ ہیلو، ویر از فرحاد؟ دوسری طرف سے نسوانی آواز اور انگریزی لہجہ سن کر وہ ٹھٹک سی گئی۔ گیو ہم دا ریسیور، اس کے یوں خاموش ہونے پہ باقاعدہ ڈپٹ کر کہا گیا۔ کون ہے ایمل؟ فرحاد کا برش کرتا ہاتھ رکا۔ وہ اس کی طرف مڑا۔ دوسری طرف جس استحقاق سے پوچھا گیا تھا وہ نروس سی ہو گئی تھی۔ ایک بار پھر سر کہہ گئی، مگر فرحاد خطرے کی گھنٹی محسوس کرتا تیزی سے آگے آیا تھا۔ فوراً ریسیور اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ ہیلو جینی، اٹس یو۔ فرحاد نے اسے جس لب و لہجے سے پکارا تھا اسے محسوس ہوا کہ یہ دونوں کے درمیان گہری آشنائی ہے۔ فرحاد نے اسے دیکھا اور باہر جانے کا اشارہ کیا تو وہ دل پہ بوجھ لیے باہر نکل گئی۔ جینی کے پاس فرحاد کا سیل نمبر تو تھا ہی، لیکن وہ بوقت ضرورت لینڈ لائن بھی استعمال کر لیا کرتی تھی۔ وہ باہر نکل تو گئی مگر دل اندر چھوڑ گئی تھی۔ اس نے دھیرے سے دروازہ بھیڑ دیا۔ ادھر سے جینیفر گرج چمک کے ساتھ خوب برس رہی تھی کہ پچھلے ایک ماہ سے نہ تو اسے خود فون کیا اور نہ ہی اس کی کال ریسیو کی۔ اینڈ ہو واز ریسیونگ دا فون؟ گرل، از شی یور میڈ سرونٹ؟ اس کے بہانوں کو رتی برابر خاطر میں نہ لاتے ہوئے وہ رونت سے پوچھنے لگی تو وہ میڈ سرونٹ کے لفظ پر اٹک سا گیا۔ پھر اگلا 1 گھنٹہ جینی کو منانے، اپنے رجگوں کا احوال سنانے میں گزر گیا، مگر ادھر ہنوز ناراضی برقرار تھی۔ وہ اسے اسی ہفتے واپس آنے پر زور دیتی رہی۔ بالآخر معاملہ 10 دن پہ ٹلا۔ اوکے، مگر 10 دن کا مطلب 10 دن ہوتا ہے، 1 گھنٹہ بھی زیادہ نہیں۔ بحث و تمہیز کے بعد اسے دھمکی دے کر فون بند ہو گیا تھا۔ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ خیریت؟ یہ چہرے پہ بارہ کس خوشی میں بج رہے ہیں؟ کہیں سے بھی نئے نویلے دولہے نہیں لگ رہے ہو۔ سعد نے گفتگی سے چھیڑا تو وہ انگلی سے ماتھا مسلتے ہوئے بولا، پلیز سعدی، اٹس اے ہارڈ ٹائم فار می۔ مذاق کا موڈ نہیں ہے میرا۔ آئی ایم ٹو سیریس۔ فرحاد، مسئلہ کیا ہے؟ سعد حد درجے سنجیدہ ہو گیا تھا۔ فرحاد کا بگڑا ہوا موڈ اسے کسی سنگین صورتحال کا پیش خیمہ لگا تھا۔ نتھنگ اسپیشل، مجھے نیو یارک جانا ہے، وہ بھی اسی ہفتے۔ وہ بے حد اکھڑا ہوا لگ رہا تھا۔ سعد کی بھویں تن گئیں۔ جینیفر نے یاد فرمایا ہے
उससे क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे जाना तो है ही, वापसी तो करनी ही है। तुम वापस आए हो फरहाद, माइंड यू तुम यहाँ से गए थे, सो वापसी वापसी का सफ़र तो इस तरफ करना होगा। साद का अंदाज जताता हुआ था, वो तिलमिलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। मुझे लफ्ज़ों में मत उलझाओ, जैनी को मेरी ज़रूरत है, वो मेरे बगैर अकेली हो गई है, शी इज़ माई वाइफ। प्लीज़ फरहाद, कम टू दी पॉइंट, वो तुम्हारे बगैर अकेली नहीं है, बल्कि तुम्हें डर है कि कहीं वो दोबारा अपनी साबका ज़िंदगी में ना चली जाए और तुम अकेले रह जाओ। साद का लहजा तंजिया था, वो सर तपा झुलस गया। इट्स एनफ सादी, मैं कुछ सुनना नहीं चाहता, जस्ट टेल मी, क्या मैं ग्रैनी को एमल की कस्टडी में छोड़ कर जाऊं? वो हाथ उठाकर आहिनी लहजे में बोला तो साद लंबी सांस लेकर रह गया। जरूर जाओ, एमल मेरी जजमेंट के मुताबिक बहुत नाइस लड़की है, हमदर्द और रिश्तों का ख्याल करने वाली। जब वो अपनी लालची भाभी की खिदमत कर सकती है तो ग्रैनी की क्यों नहीं? साद का लहजा सर्द था, हकीकतन उसे फरहाद के रवैये से दुख हो रहा था। मुझे यकीन है एमल मुझे कभी मायूस नहीं करेगी, इंसानों की इतनी परख है मुझे, वो मुझे पर बिलखसूस जोर देकर बोला। फरहाद कुछ नरम पड़ गया। इट्स जस्ट चैटिंग, तुमने खुद कहा था एमल से शादी इट्स जस्ट चीटिंग, तुमने खुद कहा था एमल से शादी के बाद मैं अपनी साबका ज़िंदगी फ्री होकर कंटिन्यू कर सकता हूँ। एमल मेरे पैरों की जंजीर कभी नहीं बनेगी, उसे सिर्फ मैंने ग्रैनी की खातिर अपनाया है, वरना फैमिली तो मैं ऑलरेडी बना चुका था। बहुत खुदगर्ज हो तुम फरहाद। सिकंदर साथ तासुब से बोला। एक मासूम लड़की की जिंदगी तबाह हो गई, वो मसलूब होकर रह जाएगी, लेकिन तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। साथ चटक गया था, जिस पर वो बुरी तरह मुश्तैल होकर उठ खड़ा हुआ। आई सी, अब मैं समझा, तुमने मुझे ट्रैप किया था, रिश्तों की नाजुक डोर में उलझा कर कैद करना चाहा है। मिस्टर साद रहमान, मुझे कोई मजबूर नहीं कर सकता। 3 बोलों का जो तुमने रिश्ता जोड़ा है, मैं उसे 3 लफ्जों में झटके से तोड़ भी सकता हूँ। जैनी माई फर्स्ट लव और मिसेस फरहाद है, तुमने एमल से मेरा रिश्ता जोड़ा है, दिल नहीं। जहरीले सफाक लहजे में बोलते हुए उसे कदम बाहर की तरफ बढ़ाए। एक झटके से दरवाजा खोला तो जैसे लम्हे भर के लिए गर्म खून की गर्दिश रुक सी गई थी। सामने ही वो खड़ी थी, दरवाजे की चौखट कुछ इस तरह थाम रखी थी जैसे अभी गिर पड़ेगी। उसकी चमकदार आंखों के सितारे बुझ चुके थे, आंसू बिना आवाज के उसके रुखसारों पे फैले जा रहे थे। शाकी नजरों में कई शिकवे मचल रहे थे, वो लब भींचे एक तरफ होकर निकलता चला गया। सारे अरमान कांच की किरचियों की सूरत बिखर गए थे, पूरा वजूद जख्मी जख्मी हो रहा था। कल तक वो कितनी खुश थी, जिंदगी और तकदीर से सारे शिकवे खत्म हो गए थे। अभी तो वो अपनी खुशबख्ती पर पूरी तरह नाजां भी ना हो पाई थी कि किसी ने कांटों के बिस्तर पर घसीट डाला। जैनी के फोन और लहजे पे वो ठिठकी जरूर थी, मगर बात इतनी संगीन होगी उसे अंदाजा ना था। दिल लहू लहू हो रहा था, अश्क तेजी से रवां थे। अचानक हुमैरा भाभी अंदर चली आई। अरे ये क्या खैरियत है ना? उसे रोते देख कर वो फौरन आगे बढ़ी। किसी ने कुछ कह तो नहीं दिया? वो उसका सर उठाकर पूछ रही थी। वो अपना गम भूलकर सिटपिटा गई। उसे हुमैरा से कुछ कहना चाहिए या नहीं, उसे समझ में नहीं आ रहा था। क्या पता हुमैरा भाभी बेखबर हों, उसके दिल ने सलाह दी थी। नहीं भाभी, बस वैसे ही बाबा और अम्मा याद आ गए थे। आंखें पोंछते हुए वो गुलुगीर लहजे में बोली। हुमैरा का दिल पसेज गया। ये तो नेचुरल सी बात है, आज के दिन मैके वाले याद आते हैं, लेकिन हम सब भी तो तुम्हारे अपने हैं। ग्रैनी तो बेहद लविंग और केयरिंग है, तुम्हें अपने पेरेंट्स की कमी महसूस ना होने देंगी। वो उसे बहला रही थी। चलो आओ, तुम्हें अपने कमरे में छोड़ आऊं। रो रो कर अपना हश्र कर लिया, कितनी मेहनत से तैयार किया था मैंने। लो जी, संभालो अपनी मिसेज को। हैरत है, आज के दिन भी तुम्हारे होते हुए इसे रोने की फुर्सत मिल गई। कमरे में दाखिल होते ही उमेरा भाभी ने बावाज बुलंद कहा तो वो चौंका। उस पर नजर पड़ी तो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, चेहरे पे रोने के आसार साफ नजर आ रहे थे। आज का दिन ही ऐसा होता है, वालिदैन याद आ जाते हैं। हुमैरा ने उसकी आंखों में सफसार पा के वजाहत दी, फिर एमल को सोफे पे बिठा के बाहर चली गई। फरहाद काफी देर तक सिगरेट फूंकता रहा, वो नजरों के हिसार में थी। क्रीम कलर के नेट के कामदार कुर्ते और दुपट्टे के साथ जामा वार का पर्पल चूड़ीदार पाजामा, मेकअप और ज्वेलरी से मुबर्रा चेहरा जब्त गिरिया की गवाही दे रहा था। वो खामोशी से सोफे पे बैठ गई। कितनी ही देर उनके दरमियान खामोशी कलाम करती रही। एमल लहजे में बला की नरमी थी। उसने सर उठाकर एक खामोश नजर उस पर डाली। लब बस्ता थे, ऐसी जख्मी निगाह थी कि फरहाद सिकंदर का मूंगे जैसा दिल महसूस किए बिना न रह पाया। प्लीज यहाँ आओ। फरहाद ने उसे पुकारा तो बादल नख्वास्ता उठना ही पड़ा। सोफे से बेड तक का 2 कदम का फासला तय करना भी मुहाल हो रहा था। कदम मन मन भर के हो रहे थे। वो पाइंटी पे बहुत तकल्लुफ से टिक गई। देखो एमल, जो कुछ सुना जाए जरूरी नहीं कि हकीकत हो। उसका जुमला ऐसा था कि उसे झटके से झुका सर उठाया। तो वैसे ही साहिराना आंखें और वैसा ही उसका जख्मी फंसूं। ये सच है, मैंने तुम्हें लाइफ पार्टनर साथ के कहने पर ही सिलेक्ट किया, और ये भी सच है जैनी मेरी पहली बीवी है और प्यार भी।
उसने होंठ यूं काटे कि खून छलक आया। फरहाद ने आगे बढ़कर उसका हाथ थाम लिया। वो किसमिसा कर रह गई। उसे अपनी तरफ खींचा तो वो मीकान के अंदाज में खिंची चली आई। तुम मेरी वाइफ हो, मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ तुम्हारी। ये घर तुम्हारा, घर की हर चीज़ की तुम ओनर हो। ग्रैनी बहुत लविंग है। आई होप तुम उनको ऐसे रिटर्न करोगी क्योंकि तुम मोहब्बत करने और मोहब्बत करवाने के लायक हो। वो अपना मजबूत बाजू उसके गिर्द हमाल किए बड़े नरम और मीठे लहजे में बोल रहा था। एमल का दिल कतरा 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 पिघल रहा था। आंखों में आंसू मचल रहे थे। खुद को फरहाद के हवाले करते हुए उसने कर्व से आंखें मूंद ली थीं। उसे रिश्ते के सलीब की मानिंद कंधों पर उठाने थे। शायद यही उसका मुकद्दर था। और फिर यूं लगा जैसे वक्त रुक गया हो, दिन रात का सिल रवां मुंजमद होकर रह गया हो। हर शय पर उदासी छाई थी। ऐसे में ग्रैनी की मोहब्बत और हरदम ख्याल रखने वाली आदत ने उसे इस बेहिसी और खुद फरामोशी से बाहर निकाला। ग्रैनी ने उसकी बेतवजही और बेदिली नोट करके वजह इस्तफसार की तो वो चौंक उठी। ग्रैनी का ख्याल रखना, मुझे तुम पे ट्रस्ट है। पास ही एक सरगोशी सुनाई दी थी। वो संभल के बोली, कुछ नहीं ग्रैनी, बस ऐसे ही किसी काम में दिल नहीं लग रहा। दिल लगे भी तो कैसे? फरहाद को देखो, अभी शादी को एक हफ्ता हुआ है और वो बाहर चल दिया। कम से कम एक माह तो दुल्हन की संगत में गुजारता, घूमता फिरता, दावतें। ग्रैनी उसकी तोजी को अपने अंदाज में मफहूम पहनाते हुए हंसकर बोली तो वो महज सर झुका कर रह गई। ग्रैनी वाकई मोहब्बत करने वाली खातून थी। फरहाद ने अनजाने में ही सही उस पर एहसान कर दिया था। वो मकदूर भर उनका ख्याल रखती, हमा वक्त उनकी कंपनी में रहती, वक्त पे खाना, दवा, वर्जिश, अलबत्ता खुद से बेनियाज रहती। ग्रैनी टोकती तो कपड़े बदल लेती। जेवर के नाम पर ग्रैनी के स्टार पर उसने गोल्ड की चेन, कानों में टॉप्स, कलाइयों में तलाई चूड़ियां और नाक में हीरे की लौंग डाल ली। अगर फरहाद की मोहब्बत के चंद सिक्के ही उसकी झोली में होते तो उसे इन गहनों की कदरों कीमत सही मानों में होती, मगर जब वो ही नहीं तो सब कुछ बेकार लगता था। नहीं देखने वाला जब कोई खुल खिल जाऊं तो क्या, गहनाऊं तो क्या। ग्रैनी समझ रही थी कि उसे कौन सा गम खाया जा रहा है। वो किस लिए बोलाई बोलाई फिरती है। फोन की हर बेल उसे क्यों चौंका देती है। पूरा महीना इस तरह गुजर गया। फरहाद ने ग्रैनी से 3 बार रब्ता किया, मगर जब वो एमल से बात करवाने का कहती तो वो वक्त की किल्लत का कहकर लाइन काट देता। उसे बखूबी इल्म था कि वो ग्रैनी का कितना ख्याल रख रही है। हर कॉल पे ग्रैनी उसके गुण जो गा रही होती। और एक रात वो अचानक चला आया था। आज एमल का बर्थडे था। रुबाब का सुबह फोन आया था। वो ट्रीट का मुतालबा कर रही थी, साथ फरहाद से मिलने वाले गिफ्ट को देखने पर भी इसरार कर रही थी। अब वो उसे क्या बताती कि उनके दरमियान गिफ्ट लेने और देने वाला ताल्लुक बना ही नहीं। उस रात ग्रैनी को दूध पिलाकर कंबल ओढ़ाकर वो अपने कमरे में शादी का एल्बम खोलकर बैठ गई। आंसू बिना आवाज के उसके रुखसारों पर फैलने लगे। ना जाने कब आंख लग गई। जिस लम्हे फरहाद मास्टर से की से बेडरूम का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, रात के 1:30 बज रहे थे। सामने जहाजी साइज बेड पे तस्वीरें फैलाए वो सोते हुए कोई अप्सरा लग रही थी। वो कुछ ठिठक सा गया। शादी वाले दिन की तस्वीर जिसे सादी ने बड़ा करवा कर उसके साइड टेबल पर रख दी थी, उसके बाजू पे धरी थी। एसी की खुनकी ने उसके आंसुओं को मुंजमद कर दिया था। बेसाख्ता उसके लब भेज गए थे। तस्वीरें बहुत कुछ बावर करवा रही थी। एक नौब्याहता लड़की और उसके फितरी जज्बे कुचले जा रहे थे। वो खामोश सा उसे देखे गया। कोई फसून था उसके सरापे में। रेशमी बालों का आबशार बेड से नीचे गिर रहा था। उसने झुककर उसके बाल ठीक किए। बालों की नरमाहटें उसके पोरों में उतर गई थीं। सुबह बेहद खुशगवार साबित हुई। उसकी आंख खुली तो अपने पहलू में उसे जागते देखकर वो बेसाख्ता ठिठक गई। आप? यूं लगा जैसे वो अभी भी नींद में हो। कैसी हो? फरहाद ने गंभीर आवाज में जरा सा मुस्कुराते हुए पूछा। आप कब आए? फरहाद ने उसकी मुतहैयर आंखों में देखा, जहां रात की कारगुजारी साफ नजर आ रही थी। जब तुमने मुझे याद किया। ना जाने कैसे उसके मुंह से ये जुमला निकल गया था और वो जो उसे इतने दिन सामने पाकर हवास खो रही थी, उसी बेसाख्तगी से बोली, मैं तो आपको हर वक्त याद करती हूँ। बल्कि जवाबन फरहाद की मूंछों तले भिंचे हुए लबों पे मुस्कुराहट फैली तो मानो से अपनी बेख्तियारी का इदराक हुआ। वो खामोश हो गई। मैं आपके लिए चाय लाती हूँ, उसने कहकर फरार होने की कोशिश की, मगर यकदम उसकी नाजुक कलाई फरहाद की गिरफ्त में आ गई। फिलहाल चाय की जरूरत नहीं, यहीं रहो, तुमसे बात करनी है। लहजे में नरमाहटें झलक आई थी। वो सरतपा जैसे अनदेखी आग में झुलसने लगी थी। शाकी नजरों से उसे देखा, फिर वही धोखा देने वाला, जाल बिछाकर शिकार को फंसाने वाला अंदाज। उसे लगा फरहाद की गिरफ्त उसकी कलाई समेत उसके सारे वजूद को झुलसा रही है। जब यहाँ था तो किसी चीज की तरह बरता, चला गया तो पलट कर हाल तक न पूछा। महसूस हो जाने वाले अंदाज में उसे हाथ खींचा तो फरहाद की गिरफ्त सख्त हो गई। नागवार सी कारदार नजर उस पर डाली जिसने उसे सहमा कर रख दिया था। फितरी तौर पर वो बुज़दिल थी। वो उसके पहलू से उठ ना सकी।
گرانی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، میں نے آپ کی ہدایت پر پورا عمل کیا، ان کے بی پی کا ریکارڈ فائل میں لکھ کر رکھا ہے، لا کر دکھاؤں؟ اس کے پوچھنے سے پہلے ہی وہ کسی معمول کی طرح بول پڑی، ریشمی بال، سبز کاٹن کے سوٹ میں ملبوس، سر جھکائے، چہرے سے چھلکتا گلابی پن۔ فرحاد کی انگلیاں بے ساختہ اس کے سلکی بالوں میں جا ٹھہریں۔ وہ کسی طور نظر انداز کیے جانے کے لائق نہیں تھی، فرحاد پہلے ہی مرحلے میں ہار گیا تھا۔ راکنگ چیئر پر آنکھیں موندے جھولتے ہوئے اس کی سوچوں کی پرواز جینی اور ایمل کے درمیان ڈول رہی تھی، جس میں ایمل کی چوڑیوں کی کھنک بار بار مداخلت کر رہی تھی۔ وہ شاید بیڈ کور ٹھیک کر رہی تھی، مسلسل اس کی کھن کھن کے باعث اسے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ لمبے بالوں کی سادہ سی چٹیاں بنائے سرخ و سیاہ لینن کے پرنٹڈ سوٹ میں وہ روٹین کے حلیے میں تھی۔ اس پہ ایک گہری نظر ڈالتے ہوئے اس نے سوچا کہ اگر اس نے گرینی کی پسند کردہ کسی ہائی کلاس فیملی کی لڑکی سے شادی کی ہوتی تو اسے اتنی سہولت اور آسانی ہرگز نہ ملتی جتنی ایمل کے ہونے سے مل رہی تھی۔ رشتوں کو نبھانے اور بنا غرض کے اپنا فرض نبھائے جانے کا ظرف فرحاد نے صرف اس میں دیکھا تھا۔ ساتھ کا چناؤ کتنا درست تھا، مگر اس لڑکی کو دیکھ کے اس کے اندر احساس جرم کروٹ لینے لگتا، خود سے شرم آنے لگتی۔ ایسی حساس اور جذبوں سے بھرپور لڑکی یوں ضائع کرنے کے لیے تو نہ بنی تھی۔ اس کا ذہن اسے کچوکے لگاتا، دل الگ دہائیاں دیتا جس میں جینی کا عکس بسا تھا۔ جب تک وہ امریکہ میں رہا اسے اس احساس سے جرم سے نجات ملی رہی، مگر یہاں آ کر پھر سے ضمیر جاگنے لگا تھا۔ فرحاد کی نظروں کا ارتکاز اسے متوجہ کر ہی گیا۔ بے ساختہ اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ آپ چائے پئیں گے؟ یہ اس کا مخصوص جملہ تھا۔ سخت نروس ہوتے ہوئے وہ اس طرح اس کی توجہ خود سے ہٹانے کی کوشش کیا کرتی۔ فرحاد کے لبوں کی تراش میں بے ساختہ مدھم سی مسکراہٹ آ رکی۔ لے آؤ۔ ہنوز اسی پوزیشن میں بیٹھے بیٹھے اسے جواب دیا۔ ایمل نے فرار ہونے میں قطعاً دیر نہیں کی۔ یوں بھی فرحاد کو اس کے ہاتھ کی چائے بہت پسند تھی۔ 10 منٹ بعد جب وہ چائے کا کپ تھامے بیڈ روم میں داخل ہوئی تو فرحاد بیڈ پہ نیم دراز موبائل پہ مصروف تھا۔ لبوں پہ مبہم مسکراہٹ اور گھور سے آنکھوں کی چمک واضح باور کرا رہی تھی کہ سندیسے کس ہستی کو بھیجے جا رہے ہیں۔ ایمل کے دل پہ گھونسا سا لگا۔ یہ چائے، نرم مگر سپاٹ لہجے میں اس نے کپ بڑھایا۔ کپ یہاں رکھ دو اور میرا سر دبا دو، سخت درد ہو رہا ہے۔ موبائل سائڈ پہ رکھ کر عام انداز میں کہتے ہوئے اسے آنکھیں موند لی۔ آپ ٹیبلٹ لے لینا، انگلیاں چٹکاتے ہوئے اسے آسان حل پیش کیا۔ در حقیقت اس کے حکم کی تعمیل کی ہمت نہ ہو رہی تھی۔ فرحاد نے جھٹکے سے آنکھیں کھول کر ایک ناگوار نظر اس پہ ڈالی۔ میرا وجود اتنا برا لگنے لگا ہے کہ سر دبانے کی روادار نہیں ہو۔ تلخ لہجہ، تیز نگاہیں، وہ اندر تک سہم گئی۔ جھٹ کانپتی ہوئی مومی انگلیاں اس کی پیشانی پہ رکھ دیں۔ ایک ٹھنڈک سی اس کی رگوں میں اتری تھی۔ فرحاد نے بمشکل اپنی مسکراہٹ ضبط کی، جو اس وقت اس کی ہراساں صورت دیکھ کر بکھر جانے کو مچل گئی تھی۔ اور پھر یہ اس کی ذہنی اور جسمانی تھکان کا نتیجہ تھا یا ایمل کی مسیحائی کے لمس کا اثر؟ وہ 10 منٹ میں گہری نیند سو گیا تھا۔ یہ بھی نہیں کہ ساتھ ہے میرے وہ ہم نفس، یہ بھی غلط ہے، مجھ سے جدا ہو گیا وہ شخص۔ نیو یارک سے آنے والی کالز کا تانتا بن گیا تو بالآخر اس نے رخت سفر باندھ ہی لیا۔ گرینی کو بہت دکھ ہوا تھا اس کے جانے کا، بالخصوص ایمل کو ساتھ نہ لے جانے کا، مگر ایمل نے انہیں یہ کہہ کر تسلی دی تھی کہ وہ دونوں گرینی کے ساتھ ورلڈ ٹور پر جائیں گے، وہ بس جلدی سے ٹھیک ہو جائے۔ پتہ نہیں گرینی اس کے بہلاوے میں آئی تھیں یا نہیں، تاہم انہوں نے اپنے سینے سے بھینچ لیا تھا جس نے فرحاد سے بڑھ کر ان کی خدمت کی تھی۔ اور انہیں بے حد بوجھل دنوں میں جب وہ اس ستمگر کی بے اعتنائیوں اور جفاؤں پہ ماتم زدہ صورت بنائے پھر رہی تھی تو ڈاکٹر رابعہ نے اسے زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری سنائی۔ کتنی ہی دیر تو وہ بے یقینی سے ان کا چہرہ دیکھتی رہی۔ کم آن مسز فرحاد، اٹس ریئلی ٹرو۔ ڈاکٹر رابعہ نے اس کی حالت میں مسکراتے ہوئے اسے یقین دلانے کی کوشش کی تھی کہ اس کے وجود میں ایک نئے وجود کی کومپل پھوٹ پڑی ہے۔ گرینی کی خوشی کا تو عالم ہی جدا تھا۔ اس پرمسرت گھڑیوں کا انہوں نے برسوں انتظار کیا تھا۔ ایمل کی زندگی کا یہ پہلا موقع تھا جب اس نے خود کو مکمل محسوس کیا، بے حد توانا اور مضبوط۔ ممتا کا فطری جذبہ اس کی زندگی کی اساس بن گیا تھا۔ ایسے میں فرحاد کا خیال ہر وقت اس کے ساتھ رہتا۔ جانے وہ کہاں تھا، وہ اسے یہ خوشخبری سنانا چاہتی تھی اور دکھنا چاہتی تھی کہ اتنی بڑی خبر پہ اس کا رد عمل کیسا ہوگا۔ کیا وہ بھی کئی دنوں تک اس کی طرح بے یقینی کی کیفیت میں رہے گا؟ معلوم نہیں کیوں محبت کرنے والے اپنے محبوب کے ہرجائی پن اور جفاجو رویے کو بھول کر اپنی جان تک نچھاور کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ وہ بے حد خوش تھی۔ ڈاکٹر نے اسے کئی ہدایات دی تھیں۔ فرحاد کا موبائل نمبر بند تھا۔ آفس والے نمبر پہ کوئی ریسیو کرتا تو میسج چھوڑ دیا جاتا۔ انتظار کی سلیب اس کے کندھوں پہ رکھی ہوئی تھی۔ پھر ایک دن فرحاد کا خود ہی فون آ گیا۔ گرینی نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ میری تو خیر تمہیں پرواہ نہیں، اپنی بیوی کو بھی فون نہیں کیا، حد ہوتی ہے لاپرواہی اور بیگانگی کی بھی۔ وہ سخت خفا تھیں۔ ادھر سے وہی تعویلیں، عذر، مجبوریاں
बिजनेस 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 जेनिफर का नाम तक ना लिया। एमल जानती थी वो ग्रैनी के सामने कभी भूल कर भी अपनी बदेसी बीवी का नाम नहीं ले सकता। ग्रैनी का हद दर्जा लाडला सही, पर उनके कुछ जाती असूल भी थे जिनसे वो इन्हिराफ कर बैठा था। निराला बिजनेस तुम कर बैठे हो, हालांकि तुम्हारे बाप दादा ने भी यही कारोबार बड़ी खुशी सलूबी से चलाया था। साथ में बीवी बच्चों को भी टाइम दिया। तुम आज की नस्ल के लोग खानगी जिंदगी की नजाकतों को क्या जानो फरहाद। तुम बाप बनने वाले हो, अपनी फैमिली मुकम्मल करने वाले हो। डिपट कर मौखिर करते हुए ग्रैनी ने खुशी की खबर खनकदार लहजे में उसके गोश गुजार कर ही दी। वॉट ग्रेनी, आर यू सीरियस? बेतहाशा खुशी से उसकी आवाज बोझल हो गई थी। साथ बैठी एमल ने तशक्कुर से आंखें बंद कर ली थीं। कितनी देर वो बेयकीनी का इजहार करता रहा और ग्रैनी हंस हंस कर उसे यकीन दिलाती रही। अच्छा लो, अब एमल से बात करो। ग्रैनी उसे रिसीवर थमाकर खुद अपने कमरे में चली गई। हेलो, उसकी गुनाइया आवाज गूंजी तो फरहाद सिकंदर हयात को उसके लहजे में छुपी बेताबी बहुत वाजे महसूस हुई थी। वो खुद कुछ नहीं कहती थी, मगर उसकी आंखें और उसका लहजा उसके दिल का हाल बयान करने में कसर न उठा रखते। कैसी हो? ठीक हूँ, आप कैसे हैं? दिल तो चाह रहा था कि कैदे जैसे कटी पतंग होती है या खिजां रसीदा पत्ता, वैसा ही मेरा भी हाल है, मगर लबों पे कुफल डाल लिए। आई एम ऑल राइट। मुझे यकीन नहीं आ रहा ग्रैनी सच कह रही हैं। क्या ये सच है एमल? वो अब तक बेयकीन था, ताहम लहजे में कोई खास मुसरत ना थी। उसके जज्बे जहां की तरह बैठ गए। उसने सुस्त लहजे में जवाब दिया, जी हाँ। बट यू आर टू यंग एमल, अभी तुम्हारे लिए आगे पूरी जिंदगी पड़ी है। क्या तुम ऐसे बच्चे की जिम्मेदारी उठा लोगी जिसका फादर? बेख्तियार फरहाद के लबों से सच निकल गया। ये अधूरा जुमला अपने अंदर बहुत मायने रखता था। एमल के खून की रवानी जैसे मदम हो गई। ये फरहाद क्या कह दिया था? इतना शदीद धचका, एक लम्हे के लिए वो गुमसुम होकर रह गई थी। आई मीन एमल क्या? फरहाद उसकी तरफ से एकदम खामोशी पे नरमी से बोला, प्लीज और कुछ मत कहिएगा। यकदम उसने तेजी से बात काट दी थी। फरहाद यकलफ्त लब भेज गया। जिस्म में इतनी नातवानी दर आई कि रिसीवर खुद बहुत हाथ से छूट कर नीचे झूलने लगा था। बेख्तियार घुटनों पे सर टिकाकर उसने सिसकियों को आजाद छोड़ दिया तो आज आखिरी उम्मीद का चिराग भी गुल हुआ। हर तरफ जैसे घटा टोप अंधेरा छा गया था। फरहाद ने कोई खंजर जैसे दस्ते तक उसके कल्ब में उतार दिया था। उसकी अना खुददारी, वफा और जब्त का सरेआम कत्ल हुआ था। आंखें लहू ना रोती तो और क्या करती। कितनी ही देर वो घुटी घुटी आवाज में सिसकती रही, मगर अगले ही पल वो धाड़े मार मार कर रो रही थी। फिर बहुत सारे दिन इसी तरह गुजर गए। फरहाद का फोन लैंडलाइन पे आता तो ग्रैनी रिसीव कर लेती, मगर जब एमल के नंबर पर कॉल करता तो वो काट देती। दुख ऐसा था कि बावजूद ख्वाहिश के वो जब्त नहीं कर पा रही थी। यही वजह थी कि ग़िज़ा, दवा और ग्रैनी की सख्त देखभाल के बावजूद वो कमज़ोर होती जा रही थी। डॉक्टर राबिया ने वजह डिप्रेशन बताई तो ग्रैनी ने उसे खरी खरी सुनाकर फ़ौरन आने का हुक्म दिया था। सो उसे 2 माह बाद पाकिस्तान आना पड़ा। शाम का वक्त था। ग्रैनी आराम कर रही थी। वो अपने कमरे में खाली जहन बैठी थी कि मजबूत कदमों की आहट पे चौंकी। वक्त की नब्ज एक लम्हे के लिए थम गई। वो दुश्मन जहां उसके सामने था, जिसकी सूरत ना देखने का तहैया कर लिया था, मगर उसे देखे बगैर भी यूं लगता था जैसे जीने का जवाज ही कोई ना हो। वो बगौर उसे देख रहा था, मगर हमेशा की तरह उसके चेहरे पे गुलाबीपन उतरा, पलकें लर्जी और ना ही दिल की धड़कनें उथल पुथल हुई। बस एक बेनाम सी बेहिस्सी जिस्म जहाँ पे छा गई थी। अलबत्ता सोगवार हुस्न ममता के रंग में डूब कर और भी जाज़िब नजर बना रहा था। कैसी हो? वो उसकी झुकी पलकों पे नजर जमाए हुए था, जिसके पीछे नमी का एक तूफान मचलता नजर आ रहा था। अच्छी हूँ। वो तो तुम हो। वो कदरे मुस्कुरा कर बोला। बहुत वीक लग रही हो। क्या अपना ख्याल रखना छोड़ दिया? बेहद मुसर्रत भरा नरम लहजा। एमल को लगा वो इस दर्जा मुसर्रत पे रो पड़ेगी। मैं ठीक हूँ सर। शायद आप काफ़ी अरसा बाद देख रहे हैं, तभी शायद। बहुत दिन बाद देखने का ये मतलब तो नहीं कि जो कुछ गुजर चुका है उसे मैं भूल जाऊं। मैं यहाँ रहूंगा या अब्रॉड, हमारे दरमियान जो रिश्ता है उसे ख़त्म तो नहीं किया जा सकता। वो संजीदगी से कह रहा था। हाँ, क्या हमारे दरमियान वाकई कोई रिलेशन है? वो महज सोच ही सकी। आप ग्रैनी के कहने पर आए हैं? तुम्हें क्या लगता है? वो उसका यह हाथ थामते हुए पूछ रहा था। आप काफ़ी लंबा सफ़र करके आए हैं, रेस्ट करें, नरमी से कहते हुए उसने अपने हाथ छुड़ा लिए। लेकिन फरहाद ने उसे कंधों से थाम कर बेड पर बिठा दिया। यहाँ बैठो, मैं कुछ लाया हूँ तुम्हारे और जूनियर के लिए। फरहाद ने एक बैग खोलना शुरू किया। बच्चे के लातादाद कपड़ों और खिलौनों समेत उसके लिए भी बेशकीमत गिफ्ट्स थे। वो हैरत से उन्हें देखने लगी। बच्चे के कपड़े इतने बड़े थे कि 4 साल बाद ही पहनने में आते। एमल को बेख्तियार हंसी आ गई। क्या हुआ? क्या कुछ गलत ले आया? एक एक चीज
वो बेहद चाव से दिखा रहा था, दिल पे छाया गुबार छटने लगा था, आंखों के जुगनू चमकने लगे, चेहरे पे रंग उतर आए। उसे मादी चीज़ों से दिलचस्पी नहीं थी, मगर फरहाद का यूं आमादगी के साथ इस मामले में दिलचस्पी लेना उसके दिल और दिमाग में फूल खिला गया था। बहुत बड़े हैं। उसके सवाल पर उसने अपनी मुस्कुराहट समेट ली थी। फरहाद हल्का सा कहका लगाकर उसके पहलू में बैठ गया। मुझे ये सब चीज़ें खरीदने का सेंस नहीं है, बस जो अच्छा लगा खरीदता चला गया। मैंने अपने बच्चे का इमेज कैसा बनाया है, बिल्कुल अपने जैसा स्मार्ट, कॉन्फिडेंट एंड इंटेलिजेंट, मगर उसे तुम्हारी तरह इनोसेंट और लविंग भी होना चाहिए। मुझे नहीं मालूम बेटा होगा या बेटी, बस मैंने हर तरह के कपड़े और टॉयज ले लिए। ऐसी बेइख्तियारी, ऐसी मोहब्बत वो दम बखुद रह गई। वो बहुत देर तक अपने ख्वाब ख्वाहिश बताता रहा। अपने बच्चों के मुतालिक उसने बहुत कुछ सोच रखा था, अपने रवैये और इस अधूरे जुमले पे वो बेहद नादिम था। उसके लहजे से आया था कि वो उसके जख्म मुंदमिल करने आया है, उसे दिल से कबूल किया हो या ना हो। उसके लिए यही बहुत था कि वो नन्हे मेहमान को दिलो जान से खुशामदीद कहने को तैयार है। वो जितने दिन भी रहा, उसका रवैया बेहद खुशगवार और हिलावत आमेज रहा। एमल को अपने गम भूलने लगे थे। ना उदास हो ना करार है, ना उदास हूँ ना करार है, मेरी कैफियत एक चिराग सी। वो चले गए तो मैं बुझ गया, जो वो आ गए तो मैं चल उठा। गुजरते वक्त को कौन रोक सका है उसके लिए। फरहाद भी एक अच्छे वक्त की तरह था, जो जितनी देर से आता उतनी ही जल्दी चला भी जाता था। वो हर 1.5-2 माह बाद आता, कुछ दिन रुकने के बाद जाने के लिए पर तोड़ने लगता, तो एमल के अंदर दरारें पड़ने लगती। ये एहसास हावी होने लगता कि कुछ भी हो, फरहाद जैनी के बगैर नहीं रह सकता। जेनिफर उसकी अव्वलीन चाहत है, उसे भुलाना नामुमकिन होगा, जबकि वो ऐसे रिश्ते में मुंसलिक है जिसको उसने मजबूरन बनाया और निभाया है। और उन्हीं दिनों जब वो जिंदगी के इस पहलू पर बड़ी संजीदगी से गौर कर रही थी कि बारगाह इज़्ज़ी में उसकी दुआएं मुस्तजाब हो गईं और एक खूबसूरत सुबह उसके लिए बेटे की नवीद लाई। तशक्कुर से रुआं रुआं रब ताला की सना करने लगा था। ग्रैनी की तो खुशी दीदनी थी। फौरन मुलाजमीन में नकदी, कपड़े और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया वाफर तादाद में तकसीम की, मगर जिसे आना था उसकी आहट भी सुनाई न दे रही थी। बेटे की खबर पाकर वो ऐसा ही खुश हुआ था जैसे सब तवक्को कर रहे थे। ताहम आने के बारे में उसे उज़र पेश किया था। मेरा फ़िलहाल आना मुमकिन नहीं है ग्रैनी, मैं यहाँ एक केस की वजह से आउट ऑफ सिटी नहीं जा सकता। केस? कैसा केस? ग्रैनी का दिल दहल गया। कम ऑन ग्रैनी, आप परेशान ना हो, मेरे ऑफिस के वर्कर का केस है। मेरी फर्म को इन्वॉल्व किया गया है, बट डोंट वरी, सब सेट हो जाएगा। उसने उन्हें तसल्ली दी थी। एमल को भी फ़ोन पे मुबारकबाद दी। वो उसके ना आने का सुनकर बिल्कुल चुप हो गई थी। उसे लगा जिसके इंतजार में उसने तवील सफ़र किया था, इस मकाम पर पहुंचकर भी वो खाली हाथ रह गई थी। मैं जल्दी आने की कोशिश करूंगा, डोंट वरी, बस तुम जूनियर का ख्याल रखना। मैं उसे बिल्कुल तंदुरुस्त फिट फाट देखना चाहता हूँ अपनी तरह। अब समझ में आया, ये करम नवाजी सिर्फ इसलिए थी कि उसकी जहनी उलझन और जिस्मानी सेहत का असर बच्चे पर ना पड़े। कभी गिरानी के लिए तो कभी बेटे की खातिर। आखिर ये शख्स कब तक मेरा इस्तेसाल करता रहेगा? मेरी जगह कहाँ है? रब्बुल आलमीन, क्या है मेरी हैसियत? उसका दिल चिल्ला रहा था और आंखों से आंसू बह रहे थे। कितना सहल जाना था खुशबुओं को छू लेना, बारिशों के मौसम में शाम का ये एक मंजर, घर में कैद कर लेना, रोशनी सितारों की मुट्ठियों में भर लेना। कितना सहल जाना था खुशबुओं को छू लेना, जुगनुओं सी बातों से फूल जैसे आंगन में रोशनी सी कर लेना। कितना सहल जाना था। ए दिल की खुशफहमी, इस तरह नहीं होता, तितलियां पकड़ने को दूर जाना पड़ता है। जिंदगी एक ऐसे मोड़ पे आ गई थी कि सिवाय तकदीर के उसे किसी और से शिकवा ना रहा था। वक्त कभी गुजरने में नहीं आता और कभी यूं गुजरता है कि पता भी नहीं चलता। जिंदगी का एक साल माजी की गोद में जा गिरा। अब तो मूसा भी पाँव पाँव चलने लगा था। एमल का सारा वक्त उसके साथ चहलें करते और खिलाने में गुजर जाता। लबों से कभी भूल कर भी फरहाद सिकंदर का नाम तक ना निकलता, जिसके आने की उम्मीद का दिया वो रोज रोशन किया करती। टहनी से फूल की एक पत्ती भी गिरती तो उसके कदमों की चाप का धोखा होता। फ़ोन की हर बेल, दरवाज़ों की चिड़चिड़ाहट पे वो चौंक जाती, जैसे अभी वो दहलीज़ पे अपने कदम रखेगा। फ़रहाद की इस दर्जा लाताल्लुकी और खुदगर्ज़ी पे ग्रैनी कुढ़ कर रह गई थी। परेशानी, उलझनों और ज़हनी दबाव ने उनकी सेहत पर बहुत बुरा असर डाला था। एमल बेहद परेशान हो उठी। वो हल्का-फुल्का अंदाज़ अपनाकर उन्हें ढारस देने की कोशिश करती। मुझे यकीन है वो ज़रूर जल्द लौटेंगे। वो कादिर मुतलिक मुझे मेरी औकात से ज़्यादा नहीं आज़माएगा। उसके लहजे में ईकान बोल रहा था। ग्रैनी उसके लफ्ज़ यकीन पर ही उसे हैरत से देखकर रह गई थी। इस दर्जा लाताल्लुकी, बेइतनाई पर भी यकीन। उस रोज़ भी वो नमाज़ पढ़कर ग्रैनी की सेहत और मूसा के लिए दुआ मांग रही थी कि आंसू रुखसारों पे लुढ़क आए। स्याह कॉटन के सूट में आंखें बंद किए इंतहाई खशू और खुजू से दुआ मांगते हुए वो इतनी मुकद्दस व पुरनूर लग रही थी कि अंदर दाखिल होते फरहाद के कदम ठिठक गए थे। वो चेहरे पे हाथ फेर कर आंसू साफ करती जाए नमाज से उठ गई। सामने ही बेड पे ग्रैनी आंखें मूंदे लेटी थी।
لیجیے گرینی سوپ لے لیجیے۔ اس کا سنجیدہ لہجہ اور ہلاوت سے بھرپور آواز فرحاد کی سماعتوں کا حصہ بن گئی۔ گرینی نے آنکھیں کھولی تو موسیٰ ان کے پاس جانے لگا۔ ایمل نے اسے سرزنش کی تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ یہ منظر اتنا مکمل اور خوبصورت تھا کہ اس کی آمد کا کسی کو احساس بھی نہ ہوا۔ گرینی کو سوپ پلانے کے بعد نیپکن سے منہ پونچھنے کے بعد جو ہی مڑی تو اسے دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ میں آ گیا گرینی، دیکھیے میں آ گیا۔ وہ بے قراری سے آگے بڑھا تو باوجود لاتعداد شکایتوں کے گرینی کے نحیف بازو اس کے لیے واہ ہو گئے۔ انہوں نے اسے گلے لگا لیا تھا۔ ایمل غیر محسوس انداز میں اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ کہاں چلا گیا تھا میرے بچے؟ اپنے گرینی کے بڑھاپے تک کا خیال نہ آیا تجھے؟ گرینی کے آنسو بہنے لگے تھے۔ فرحاد کو احساس ہوا تو انہیں خود سے الگ کیا۔ بس یہی تھا آپ کے پاس، ذرا پرسنل الجھنوں میں پھنس گیا تھا۔ اینی وے مجھے یہ بتائیے آپ اتنی ویک کیوں لگ رہی ہیں؟ میں انسان ہوں بیٹا، بوڑھی، کمزور اور بے صبری، ایمل کی طرح سمجھا تھا تم نے مجھے۔ یہ تو بچی کا صبر ہے جو تمہاری نالائکیاں اور بے اعتدالیاں برداشت کرتی رہی ہے۔ نحیف اور نقاہت زدہ آواز میں اب وہ اسے ڈانٹ رہی تھی۔ فرحاد نے ایک نظر سر جھکا کر کھڑی ایمل پہ ڈالی مگر موسیٰ نے ساری توجہ کھینچ لی۔ مائی سن، یو آر جسٹ مائن۔ مچلتے موسیٰ کے چہرے کو وہ بے تحاشا چومتا چلا گیا تھا۔ کیسا حسین تحفہ دیا تھا ایمل نے، برسوں کی تشنہ خواہش آج سیراب ہوئی تھی۔ موسیٰ اس درجہ محبت کے مظاہرے پہ احتجاجاً رو پڑا اور ایمل کی طرف باہیں بڑھا رہا تھا۔ نو مائی ڈیئر، آج نہیں، آج تم صرف اپنے پاپا کے پاس رہو گے۔ فرحاد نے اسے خود سے لپٹا لیا تو ایمل ڈھیلے قدموں سے چلتی باہر آ گئی۔ گرینی، آئی کانٹ بلیو کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ گرینی اس کی بچکانہ سی بات پر ہنس پڑی۔ ماشاءاللہ 14 ماہ کا ہے مگر لگتا ایسے ہے جیسے 2-2.5 سال کا ہو۔ ایمل نے بڑی جان ماری ہے اس کے لیے اور میرے لیے۔ جس طرح تم اسے بے یار و مددگار چھوڑ گئے تھے، کوئی اور لڑکی ہوتی تو اپنے حسن اور وقت کو ناقدر شوہر کے انتظار میں ضائع نہ کرتی۔ میں بوڑھی عورت، بھلا اسے روک سکتی تھی؟ گرینی کے لہجے میں تجربے کی گہرائی تھی۔ جن معاشی حالات میں رہ کر وہ یہاں آئی تھی، دولت کی اس چکا چوند سے تو اس کی آنکھیں چندیا جانی چاہیے تھی، مگر اس کا دل تو جیسے تونگر ہے۔ گرینی اس کی تعریف میں لطب اللسان تھی۔ وہ سر جھکائے سنتا رہا۔ آئی نو گرینی، شی از ویری نائس۔ اس نے کھلے دل سے اعتراف کیا تھا۔ گرینی نے تعجب سے اسے دیکھا۔ تو پھر اس بھلی مانس بچی سے کس چیز کا بدلہ لے رہے ہو؟ کیا بگاڑا ہے اس نے تمہارا؟ گرینی دل گرفتہ سی بولی۔ پہلے تو میں سمجھ نہ پائی لیکن اب مجھے اندازہ ہے کہ تمہیں اس سے محبت ہی نہیں ہے۔ جب ہی تو کئی ماں پلٹ کر خبر ہی نہیں لیتے ہو۔ تم نے سوچا غریب گھر کی لڑکی ہے، نہ آگا نہ پیچھا۔ تم صرف میرے لیے ایک نرس لائے تھے، ایک کیئر ٹیکر اور بس، ایک بیوی کی تمہیں چاہ بالکل نہیں تھی۔ گرینی تو جیسے اسے پڑتی ہی چلی گئی۔ اس کا رنگ پھیکا پڑ گیا، تڑپ کر سر اٹھایا۔ نہیں گرینی، ایسی بات بالکل نہیں، میں نے اسے ایکسپلائٹ ہرگز نہیں کیا۔ جو ہوا وہ میری مجبوری تھی، وہ آزردگی اور شکستگی سے کہہ رہا تھا۔ تو جاؤ پھر اسے مناؤ بیٹا، دنیا کی بہترین متاع نیک اور وفاشیار بیوی ہوتی ہے۔ یہ متاع گوا دی تو پھر کیا پایا؟ گرینی کی بات سن کر وہ سر ہلا کر باہر نکل آیا۔ وہ اپنے بیڈ روم میں ہی اسے مل گئی، بے تحاشا روتی، شولڈر بیگ کندھے لٹکائے باہر نکلنے کو تیار۔ کہاں جا رہی ہو؟ فرحاد کا لہجہ سخت تھا۔ جہاں مجھے بہت پہلے چلے جانا چاہیے تھا، آنسو سے بھیگتے لہجے پہ بمشکل کہا۔ مجھے پرپوز کرنے سے پہلے آپ نے مجھ سے پوچھا تھا نا کہ میں نرسنگ کر سکتی ہوں۔ مجھے اسی وقت سمجھ لینا چاہیے تھا کہ مجھے یہاں ملازمت ہی کرنی ہوگی، سو میں نے کی۔ وہ جب بھی فرحاد کے واپس لوٹ آنے کی دعا مانگتی تو ساتھ یہ بھی کہتی کہ یا رب العالمین اسے جب بھی بھیج تو صرف میرا بنا کر ہی بھیج، اس کے دل میں سوائے میرے کسی دوسری ہستی کے خیال کا گزر تک نہ ہو۔ اب جب کہ وہ آ گیا تھا تو یہ سوچیں اس کے دل و دماغ پہ بری طرح وارد ہوئیں کہ وہ آیا تو ہے، پر واپس جانے کے لیے اسے پھر سے احساس جدائی کو تھپکیاں دینا ہوں گی۔ اس کے آنے سے غم کے بادل چھٹ گئے تھے مگر اس کے جانے کا سوچ کر دل افسردگی سے نڈھال ہوا جاتا۔ اسے جانا تو جینی کے پاس ہی تھا، جینی جو اس کی پہلی محبت، مسز فرحاد اس کی خلوتوں کی ساتھی تھی، جو فرحاد سکندر کے دل کی جاگیر کی بلا شرکت غیر مالک تھی۔ وہ اپنی عزت نفس کو کب تک رگیدتی؟ فرحاد اس کی دلی کیفیت جانتا تھا، سو خاموشی سے اس کی سنے گیا۔ اس کا غبار نکل جانا ہی بہتر تھا۔ ہر طرح سے کوشش کی آپ کے گھر کو اپنا گھر بنانے کی، مگر نہ بنا سکی۔ میں جانتی ہوں وہ آپ کی اولین محبت ہے اور میں ایک سمجھوتا، ایک ضرورت اور بزنس ڈیلنگ۔ قمیض کی آستین سے گال صاف کرتے ہوئے وہ فرحاد کو اس لمحے بالکل اسکول گرل لگی تھی۔ فرحاد کے چہرے پہ بے اختیارانہ سا تبسم آ کر ٹھہر گیا۔ تم چلی گئیں تو موسیٰ کا کیا ہوگا؟ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اس نے ٹھوس لہجے میں پوچھا۔ ایمل نے چونک کر سرخ آنکھوں سے بھری آنکھیں اوپر اٹھائیں۔ تو اب آپ کو موسیٰ کے لیے گورننس چاہیے؟ لہجے میں کانچ کی کرچیاں چبھی ہوئی تھیں۔ فرحاد کے ماتھے پہ شکنوں کا جال سا بچھ گیا۔ میرا خیال ہے ایمل، میں اتنا بینک بیلنس ضرور رکھتا ہوں کہ موسیٰ کے لیے گورننسز کی پوری بٹالین کھڑی کر سکوں۔ غصے میں اسے بازوؤں سے پکڑ کر
हल्का सा झटका दिया था। इमल का दिल हस्बे आदत एक लम्हे के लिए बुरी तरह सहमा, मगर फिर निडर होकर बोली, हाँ मगर मेरी तरह कोई मुफ्त की चाकरी नहीं करेगी। एमल, होश में रहकर बात करो। अब के वो सरापा आतिश फिशां बन गया था। एमल की जान हवा होने लगी। मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ और तुम हद से बढ़ती जा रही हो। तुमने कैसे समझ लिया कि तुम मेरी मर्जी के बगैर यहाँ से निकल सकती हो? बोलो। उसके बाजुओं में फरहाद की उंगलियां पेवस्त सी हो गईं। कर्ब की शिद्दत से उसने आंखें बंद कर ली। आंसू तेजी से बहने लगे थे। प्लीज, मैं अब बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरी खिदमतें आपकी तवज्जो तो शायद जीत ले, लेकिन दिल कभी ना जीत सकेंगी। इसलिए बेहतर है कि मैं यहाँ से चली जाऊँ। उसकी गिरफ्त से खुद को छुड़ाते हुए वो हतमी लहजे में बोली, कुछ कहने का मौका नहीं दोगी? बड़े से बड़े मुजरिम को भी अपनी सफाई में बोलने का मौका दिया जाता है, मगर तुम्हारी तुम्हारी अदालत तो उससे भी ज्यादा सख्त है। सीने पे बाजू बांधते हुए वो नर्वस कर देने वाले अंदाज में गोया हुआ तो एमल को यूं लगा जैसे उसे उस सुनने में गलती हुई हो। पहले यहाँ बैठकर मेरी बात तसल्ली से सुन लो, फिर कोई फैसला करना। वो नरमी से उसका हाथ पकड़कर उसे सोफे तक ले आया। ये सच है, मैंने जेनी को पूरे दिल से चाहा, उसे लीगली कानूनी तौर पर अपनाया, उसकी हर बात मानी, लेकिन वो मुझे बिल्कुल फॉर ग्रांटेड रुगे देती चली गई, यहाँ तक कि उसने मेरे बच्चे को भी रिजेक्ट कर दिया। मुझसे चुप कर अबॉर्शन करा लिया। यहाँ तक होता तो ठीक, लेकिन उसकी बेरार रवि और बेतदाली मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। फिर यहीं से मैंने तुम्हारा और उसका तकाबुल ना चाहते हुए अनजाने में शुरू कर दिया। हर बार तुम हावी रहती, चैनी बिल्कुल हल्की हो जाती। हाँ एमल फरहाद, तुमने मुझसे छीन लिया है। मूसा की शक्ल में ऐसी जंजीर मेरे पाँव में डाल दी कि मैं चाहूँ भी तो इस रिलेशन को नहीं तोड़ सकता। गहरे लहजे में बोलते हुए उसने साथ बैठी एमल को बेसाख्ता खुद से लगा लिया तो वो जैसे किसी ख्वाब से चौंकी। ये देखो, मैंने जेनी को डिवोर्स दे दी है और ये 8 माह शिकागो में मुझे इसी सिलसिले में गुजारने पड़े क्योंकि जेनी ने मुझ पर केस कर दिया था। वो मुझे किसी सूरत नहीं छोड़ना चाहती थी। फरहाद ने साइड टेबल से एक फाइल उठाकर उसकी तरफ बढ़ाई। एमल तो जैसे इस इंकशाफ की आंधी में हिचकोले खाने लगी थी। फाइल तो क्या थामती, थक कर उसके कंधे पर सर टिका गई। बाकी वक्त बिजनेस वाइंड अप करने में लग गया। अब तुम्हारे मूसा और ग्रैनी के बगैर रहना इम्पॉसिबल है। स्टेट्स से मुकम्मल नाश्ता तोड़ कर तुम्हारे सामने हूँ। अब कर लो फैसला। वो जवाब में क्या कहती, बेख्तियार रोती चली गई। ये तशक्कुर के आंसू थे। उसकी दुआएं कबूलियत पा गई थीं। उसका यकीन सुरखरू ठहरा। साथ बैठा शख्स उसकी दुआएं नीम शबी का इनाम था। फरहाद ने गहरी सांस भरकर उसके बदने बाल चूम लिए, जिसने अपने आप को मुकम्मल उसकी सुपुर्दगी में दे दिया था। चलो बस, अब आंसू साफ कर लो। देखो, तुमने मेरी इस कदर महंगी शर्ट की क्या हालत बना डाली है। आपके लिए चाय लाऊं? उसने राह फरार ढूंढी। फरहाद की शोख जज्बों की लो देती आंखों का सामना करना मुश्किल हो रहा था। नॉट एट ऑल। अब तुम्हारे ये बहाने नहीं चलने वाले डियर। मैं यहाँ मुस्तकिल आ गया हूँ। अगर तुमने इसी तरह फरार होने के लिए चाय के लालच दिए तो बहुत जल्द मुझे चाय का बाग खरीदना पड़ेगा। पर हाथ की शौकी अरूज पे थी। उसके दोनों हाथ उसकी मजबूत गिरफ्त में थे। जाए फरार ना थी। बस मुझे ये यकीन दो कि तुमने मेरी खताएं नज़रअंदाज करके मुझे खुले दिल से माफ़ कर दिया है। एमल क्या कहती, कहने के लिए बचा ही क्या था। उसने फरहाद के सीने में अपना मुंह छुपा लिया। फरहाद ने इस एतराफ़ पर सरशार होते हुए एक जोरदार कहका लगाकर उसे अपने बाजू में समेट लिया।